औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व वालेकुम बरकातहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, ये यहाँ पे जुबैदा की मुझे उम्मीद नहीं थी आएगी। मुझे हंसी आ रही है। अच्छा, शुरू करते हैं इंशाल्लाह। हाँ, सॉरी शु- मैंने ना इंटरप्ट कर दिया आपको। क्या सॉरी। इंटरप्ट कर दिया? कुछ भी नहीं किया। क्या किया आपने? कुछ नहीं किया। वो अ, वो बोल रही थी ना कुछ तो मैंने इंटरप्ट कर दिया। नहीं नहीं, सॉरी। कुछ ऐसा कुछ मैंने नहीं। आपने तो सलाम ही किया मुझे और कुछ नहीं किया। अच्छा, ये हो गई थी हमारी आयत। आज हमने नेक्स्ट आयत करनी है यहाँ से। 103 मिस। हाँ, 103 करेंगे और 104 भी करेंगे। दोनों छोटी छोटी हैं, इंशाल्लाह हो जाएंगी। तो कौन करेगा? किसकी मिस बारी मैं है? करूं? करें करें। मुझे ये बताइएगा वाव क्या है और लव क्या है। ये हम थोड़ा सा करते हैं, फिर हम उसमें जाएंगे दूसरी बुक में। मिस वाउस तनाफिया हम्म। और लव शायद। हाँ, हरफ शर्त। हम्म। अ, अन्ना। हम्म। रूफ नासबा में से है ना? जी, हरफ नास्बा मंसूब करता है ये। रूफ मुशब्बा और बिल फेल भी कह सकते हैं, ठीक है ना? हम और आप जमीर। हम इस बिन्ना। हाँ, इसमो इन्ना। आमनु। और आमनु मिस ये उसका जमा का सीगा है और हम्म। पास्ट हम्म। मुजारे। वो मुजा। सॉरी, पास्ट बोल रही हूँ, मुजारी बोल रही हूँ मैं। हाँ। पहले माजी। हाँ, इसलिए मैं कहती हूँ माइक पे आया करे। माजी है और जमा का सीगा है, ठीक है। मुजक्कर क्या है? थर्ड ठीक है सीगा ना? जी। हाँ। वत्तकू अ, ये भी बस जमा का सीगा है। हम्म। और माजी का है। हम्म। इस वाले का अतफ जो है ना, इसमें इसमें और इसमें फाइल क्या है? फेल का फाइल भी होता है मिस ना? वाओ। तो ये इसमें आमनु में वाओ और फाइल है। और वत्तकू में भी वाओ फाइल। ये भी माजी है, ठीक है। जी। ये बाब इफ्तियाल से है, ठीक है ना। इसका रूट वर्ड बॉब काफिया है। और इसका रूट वर्ड क्या है? हमजा। हमजा मीम नून। हाँ, अमन से है ना। और ये वकाया वकाया, ठीक है ना। तकवा इख्तियार ना, बचने के मानी में आता है। तो वत्ता का ये दोनों माजी हैं। अब बीच में वाव है, वाव हरफ अतफ है। तो ये वाला जो फेल और फाइल है, ये जुमला फेलिया जो है, इसका ये अतफ इसके आमनु ऊपर पे पड़ा है। अतफ है। जी। आमानू पे अतफ है, ठीक है। अब ये दोनों मिलके क्या बनेंगे? अन्ना अ, का म, खबर। हाँ, खबरू खबर। इन्ना। खबरू इन्ना खबरू अन्ना। खबरू अन्ना। हाँ। अब अन्ना आया है तो अन्ना दरमियान में आता है ना, इन्ना शुरू में आता है, ये पता है आपको। अब अन्ना जी। दरमियान में जब आता है तो एक और काम भी करता है ना। अन्ना जो होता है, जुमले को जुमला नहीं रहने देता, उसको मस्तर के मानी में चेंज कर देता है, ठीक है। अन्ना जो होता है वो जुमले मसदर को, के मानी में। उसके बाद जुमला इसमिया आता है, उसको वो क्या करता है? मस्तर के मानी में कर मस्त देता है। तो मस्तक फिर ये, मुअव्वल। हाँ, ये मस्तर के, तो ये हरफ शर्त है। तो ये क्या बन जाएगा? ये शर्त बन जाएगा। ये शर्त बन जाएगा। अन्ना अपने इसम और खबर से मिलकर शर्त बन जाएगा। और ये जवाब शर्त पर क्या आता है? लव की जवाब ला। शर्त पे लाम आता है। जी। लाम जबर ला। ला। लामु ताकीद है ना। ये जी। इसके जब आता है, अगर जुमला जो होता है मस्बत होता है तो फिर लाम आता है। अगर जुमला मनफी हो तो फिर लाम नहीं आता। जुमला मुस्बत है। जुमला कैसे बन रहा है ये जुमला कैसे बन रहा है? मसूबत। अ, मसूबत उन क्या है? मुस, मिस मुरक्कब पे इजाफी है ये। हम्म, मुरकबे। और मुरकबे इजाफी कैसे बन रहा है? ये मुरकबे जारी बन रहा है सारा। और ये क्या बन रहा है? मुब्तदा मुअख्खर। नहीं, ये बन रहा है आपका ये तो, ये क्या है? ये तो खबर ही बनेगा ना। इसमें तो खबर ही बनना है। खबर जी, ये मिन बनेगा। इंदल्लाही खबर। खबर ये बनेगा। खैरुन। खैरुन भी है ना। ये मुताल्ले के मिस ये खबर दोनों बने। मिल के। हाँ, ये वाला और ये दोनों मिल के बनेंगे, ठीक है। और ये जी। क्या बनेगा? ये नकरा मौसूफा बनेगा। मुब्तदा मौखर। नकरा मौसूफा
मुब्तदा बन सकता है, नकरा मौसूफा मुब्तदा बन सकता है, ये नकरा मौसूफ है और ये उसकी सिफत है। सिफत कैसे है, नकरा के बाद जार मजरूर आ जाए तो उसकी सिफत बन जाती है। जी। तो फिर ये मौसूफ और सिफत दोनों मिलके ये मुब्तदा बनेंगे और ये हाँ, खबर बनेगी। मुफरत या खबर। ये खबर बनेगी, और ये जो है ये आपका मौसूबत, लाम तो उसके ऊपर जो आता है ना, लव के जवाब पे भी आता है। और ये क्या है, मसूबतन, ये क्या लिखा हुआ है इसके नीचे, छुप रहा है नजर नहीं आ रहा। ला को अलग करें तो क्या लिखा हुआ है, मसूबतुन। मसूबा है ना, मसूबत। मसूबतुन। अब मसूबतुन जो है ये आपका नकरा मौसूफा है, यानी ये मौसूफ बन रहा है और ये उसकी सिफत बन रहा है। अब मौसूफ और सिफत दोनों मिलके मुब्तदा बनेंगे, और खैरुन क्या है, खबर बन जाएगी। तो ये हमारा एनालिसिस है ना, अभी हम देखेंगे उस बुक में क्या एनालिसिस है। तो हमने क्या बनाया, ये पूरा जुमला शर्तिया बना दिया, इसको हमने शर्त बनाया। फिर शर्त, अगर और के आगे, और और जवाब शर्त हाँ लमसूबतुन मिन हाँ, इंदिल्लाहि खैर। ये जुमला जो था ये पूरा शर्त बना था, ये वाला, इसको जी। मैंने शर्त बनाया था। हरफ शर्त के बाद हमेशा शर्त आती है पहले, फिर जवाब शर्त आता है। तो जी। जवाब शर्त जो लव का जवाब शर्त होता है, उसके ऊपर क्या होता है, लाम आता है, अगर वो जुमला मुस्बत मस्बत हो। हो। मुस्बत हो। मुस्बत। अगर नफी वाला होगा ना तो फिर लाम नहीं आएगा, बस ये रूल है, लिख लें। इनमें तो से इस फिर कुछ भी नहीं आएगा नफी वाला हो तो फिर। नफी वाला होगा तो लाम नहीं आएगा, लाम के बगैर ही आएगा। तो ये हो गया। अभी लव को भी देख लेते हैं, लव भी यही वाला लव है, ठीक है ना। अब इसको काश के मेनू में माने में लिया है इन्होंने, अगर के मानी भी ले सकते हैं, ठीक है। तो लव जी, हरफ बस आपने शर्त। पिछले लेक्चर में बताया था ना, दो इसमें अगर में हम्म, और काश में बस। अगर में लेंगे तो फिर इसको शर्त बनाएंगे और जवाब शर्त को माजूफ करेंगे, जवाब शर्त माजूफ होगा। अगर में लेंगे तो जवाब शर्त मासूफ होगा। हाँ, ये शर्त बन जाएगी ना, जुमला काना का इसम और काना की खबर, है ना, काना के इसम जी। काना जुमला बन गया ना। अच्छा, जी। अगर काश के मानी में लेते हैं तो फिर इसकी जरूरत नहीं है, ना इसको शर्त शर्त बनाने की जरूरत है, ना जवाब शर्त की जरूरत है। तो यहाँ जी। पे इन्होंने काश के मानी में लिया होता है, काश वो समझते होते, जानते होते, समझते होते, क्या जानते होते, सॉरी, समझने की क्यों बात आ रही है, काश वो जानते होते कि उनका आखिरत में कोई भी हिस्सा नहीं है। अब यहाँ पर ऊपर वाली बात में, ऊपर वाली जो थी उसमें था आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है, काश वो जानते होते, उसमें भी काश का ही मतलब लिया गया, सिंपल ले लें काश का। और इसको आपको शर्त बनाने की जरूरत नहीं है, ये आपका काना का इसम और काना की खबर क्या बन जाएगा, जुमला इस्मिया बन जाएगा। और फिर जवाब शर्त की भी जरूरत नहीं है, यहाँ पे भी ऐसे ही कर लें, काश के मानी में ले लें। वैसे मैंने दूसरा ऑप्शन भी आपको दे दिया, उसमें जवाब शर्त माजूफ होगा। माजूफ हो जाती है अब बहुत। हम देखते हैं इनने क्या बनाया, अपनी बुक में जाते हैं, नूरल यकीन, कहाँ पर है, ये है ना, जी। कल यहाँ पे छोड़ा। पढ़ूं मैं इसमें पढ़ूं। आप पढ़ो। अलवावु इस्तनाफियतुन हम्म, लव हर्फ हरफिन शर्तुन हर्फ हर शर्तिन, हरफु शर्तिन गैरु, गैरा जा गैरु गैरु जाजिम। जाजिम, जाजिम भी कह सकते हैं, जाजिमिन भी कह सकते हैं। हरफु शर्तिन गैरु, ये मुजाफ बन के आता है तो मुजाफ इलैहि बनेगा ना, जाजिम, ठीक है। और ये हरफू भी हमने मुजाफ बनाया तो शर्तिन भी मुजाफ इलैहि बन गया। ये बाबू जो है ये मुब्तदा है, ये खबर है। खबर जी। अच्छा, अन्ना हम क्या है, अन्ना व जमीर। अन्ना वल जमीरु इस्मुहा फी महल्ली नस्बिन हम्म, फ़िअलुन मादिन अल वावु फी महल्ली रफ़इन फ़ाइलुन वल जुमलतु फी महल्ली रफ़इन खबरु इन्ना। गुड। तो ये वाव क्या खबर, ये क्या अन्ना। बनेगा, ये फ़ाइल। आमन जो फेल और फाइलन दोनों मिलके क्या बनेंगे, पूरा जुमला, ये खबरू इन्ना बन जाएगी, ये इस्मु इन्ना था, ये खबरू इन्ना है। अच्छा, अन्ना। उसके बाद वो कह रहे हैं कि वल मस्दरुल वल मुअव्वलु, वल मज हाँ, वल मस्दरुल मुअव्वलु, मौवुल मुअव्वलु, मौवलु क्योंकि फी मुरकब तौसीफी महल्ली। बन रहा है ना, मुरकब तौसीफी बन रहा है। अच्छा, फी महल्ली रफ़इन
فاعل لفعل محذوف लिफेलिन। لفعل हम्म, جاری جی हाँ। مرکب अच्छा, جاری अच्छी जा रही हैं आप, पहली दफा है, ट्राई कर रही हैं। आगे क्या है, तकदीरू। والتقدیر वल नहीं, و वत तकदीरू ہاں یہ اس میں शमसी। شمسی حرف میں हम्म, والتقدیر و ولو वका وقع ईमानुहुम। ایمانهم ईमानुहुम। ایمانهم ईमानुहुम। وهذا الفعل هو فعل شرط हाँ, हुआ फेलु शर्तन। फेलु शर्तन। मुरक्कब فعل तौसीफी नहीं बना सकते इसको। ठीक है। نہیں اضافی جی हाँ, इजाफी बनेगा क्योंकि ये मैच नहीं हो रहे। तो हुआ मुब्तदा हो गया, फेलो शर्तिन क्या हो गया, फेलो مرکب शर्ती اضافی خبر खबर। हाजल फेलू हुआ फेलू शर्तिन। आज اس پہ ये फेल दो, इसको मुब्तदा बना ले, हाजल फेलू को, और फिर इसको पूरी खबर बना ले। ये मुब्तदा और ये उसके अंदर खबर है ना। خبر तो جی ये जुमला इस्मिया बन के फिर इस मुब्तदा की खबर बन जाएगी, है ना। جی مثال سے पढ़ूं हम्म, अभी नहीं पढ़े, अभी अ- इसको थोड़ा सा देख लेते हैं ना, ये लोग क्या कह रहे हैं। अच्छा, वो जो है इस्तनाफिया, यहाँ पे आपने भी इस्तनाफिया कही थी, आतफा कही थी। लव जो हरफ शर्त है, और अन्ना जो है फिर उसका इसम है आगे, और ये उसकी खबर है अन्ना की। और ये पूरा जुमला जो है, अन्ना का इसम और अन्ना की खबर, ये दोनों मिलके क्या बन जाएंगे, ये मस्दर मुअव्वल बन जाएंगे। कह रहे थे ना वो। में से मोबाइल का मतलब क्या होता है मस्दर मुअव्वल एक होता है, मस्दर जो फेल का मस्दर, दरबा यदरिबु दरबन, है ना। एक तो जी ये वाला मस्दर होता है ना। सिंपल वाला और एक जो होता है वो फेले मुजारे और वो अन मिल के ना। यहाँ पे तो खैर अन्ना और इसम आ रहा है और खबर आ रही है ना। तो इसी तरह फेले मुजारे में अन और मुजारे मिल के, ये अन्ना अन हो जाता है और आगे फेले मुजारे आ जाता है। तो वो सब मिलके तो मस्दर मुअव्वल बन जाते हैं। नहीं यानी ये मस्दर की तावील में हुआ है ये। एक मस्दर होता है जो माजी मुजारे और आगे होता है ना, नसरा यनसुरु नसरन, है ना, दरबा जी यदरिबु वो जो दरब। हम किरदान पढ़ते होते उसको हैं वो उसको नहीं हाँ, उसको कहते हैं मस्दर सरीही। सरीही का मतलब होता है वाजिया। और ये जो होता है ये आपने बनाया होता है मुजारे और अन को मस्तरिया को मिला के, या फिर अन्ना और इस जुमला इसमिया को मिला के। तो ये जो बनता है मस्दर की तावील में होता है, इसको मस्दर मुअव्वल कहते हैं, है ना। ठीक है। जी हाँ, व तकदीरू, तकदीर क्या है, बोला हुआ का ईमान, अगर उनका ईमान जो है वो क्या होता, अगर यानी वो ईमान करते, ईमान सच्चा लाते, लाते ईमान लाते। हाँ बोला वका ईमान, उनका क्या मतलब है, अगर वो ईमान लाते। ठीक है। इसका ये जी मतलब होता है ना, ये शर्त बना रहे हैं ना। जी तो शर्त बना रहे हैं, तो अगर वो ईमान लाते होगा ना, और क्या करते, बत्तकौ, और तकवा इख्तियार करते। इसका रूट वर्ड वाव काफ या था, बाब इफ्तियाल में डालेंगे तो इब तक का बनेगा। शदाब नहीं आई, इत्तक और शाहीन है आई थिंक। इब तक का, या अब ये क्या होगा, इत्तक ये वाव भी जो होता है ये ता में चेंज हो जाता है, तालीम फिर दोनों को मर्च हाँ करेंगे तो इत्तका बन जाएगा, इत्तक हाँ जी है ना। इत्तका माजी बन जी जाएगा और सित्तकऊ बन जाएगा, जमा का सीगा। हम्म, सही है। जी माजी ही है ये, और वाव काफ यहाँ से इत्तका माजी और इत्तकऊ बन गया जमा का सीगा। और फिर ये क्या है कि आपका वो आतफा। अलबाबु हाँ पढ़े। आतिफतुन हम्म। इत्तक़वा फ़िअलुन मादिन व इत्तकऊ, फ़ाइलहु इत्तकऊ, इत्तकऊ। इत्तक इत्तक़ौ हम्म, इत्तक़ौ तकवे। फ़िअलुन मादिन हम्म, व फ़ाइलहु फाइलुहु। फ़ाइलुहु वल जुमलतु मातूफ़तुन वो जो है ये फाइलुहु है उसका वो, ये वो जी जी फ़ाइल है जी फाइलुहु वल जुमला तू। मातूफ़तुन हम्म, अला जुमलतु जुमलतिन, जुमलतिन अला है ना। आमिनु आमनु। जी आमनु। आमनु आमनु और आमिनु में बहुत फर्क है। ये आ, आमनु है।
ठीक है। आमिनू जो होता है आमन वो, आमिनू तो फेल अमर होता है ना, आमनू फेल माजी है ये। फी महली रफिन। في محل رفع तो ये जुमला जो बना है हमारा, फेल और फाइल, ये पिछले जुमले पे अतफ हो गया, और ये दोनों मिल के तो फिर हमारा क्या बना है, इन्ना की, शर्त। ये शर्त। शर्त, إن की शर्त। खब इन्ना का इसम तो पहले बन गया था ना, जी। जी तो इन्ना की खबर, इन्ना की खबर क्या है? शर्त हाँ, इन्ना का पूरी शर्त। इसम, ये अन्ना है, सॉरी। तो अन्ना अन्ना। का इसम और ये अन्ना की, अन्ना का क्या, ये खबर शर्त नहीं, ये अन्ना की खबर बनेगी ना पहले, तो दोनों जुमले जी। मिलके। तो जी फिर जब ये जो खबर होती है, अन्ना अपने इसम और खबर से मिल के जुमला इसमिया बन के शर्त बनेगा। जी। अन्ना अपने इसम और खबर से मिल के जुमला फेलिया हो के फिर ये शर्त बनेगा। समझ आइए, यहां तक पूरी ये हम्म, शर्त बनी है। और मरफी शर्त क्या है? अन्ना है, हम जो है इसमें इन्ना अन्ना है, और ये दोनों जुमले मिल के खबर बनेंगे अन्ना की, खबर। अन्ना का इसम खबर अन्ना की बनी। खबर, और फिर अन्ना अपने इसम और खबर से मिलके जुमला इसमिया बनेगा ना। जी जी। जी इसमें ठीक है, अभी अगर उसको मस्तर के मस्तर की तावील में ले लेते हैं, मस्तर बना लेते हैं, तब भी वो मुब्तदा ही बनेगा, और तब भी वो शर्त ही बनेगा। ठीक है, अच्छा। तो इसको ऐसे ही जी। रहने दें, इसको आप शर्त बना लें, और ये जवाब शर्त पे आपका अभी लाम आ रहा है। ठीक है। अल्लामु पढ़ो इस पढ़े फी जब, अल्लामु फी जवाबिन लव फी जवाब भी, जवाब लव, लव का जवाब मस है, ठीक है ना। जी आगे जवाब शर्त यानी, आगे क्या? मसूबतुन मुब्तदा मरफूउन बिज़्ज़मती बिद्दम्मा ती, गुड। मौसूबतुन क्या है? ये मुब्तदा है और मरफू बिद्दम्मा है। और मिन इंदी क्या क्या बन रहा है? मिन इंदी जारुन व मजरूरुन फी मौदूइन अर्रफ़्उ रफ ई, रफ़ई सफ सिफ, सिफतुन, सिफ्तुन सिफ्तुन सिफतुन, सिफतुन सिफत होता है ना, सिफत, सिफतुन, जी लमसूब, लिमस लि अ, लमसूबतुन मसूबतुन, मसूबतुन। तो अब ये क्या है? सिफत बनी है, ये पूरा जार में, क्योंकि नकरा के बाद जार मजरूर है तो सिफ्त बनता है ना। जी नकरा के बाद जार मजरूर है तो उन्होंने वो कह रहे हैं वो सिफत बन रहा है, इसकी सिफत बन रहा है, तो ये आपका क्या है फिर? इसको नकरा मौसूफा कहते हैं, वैसे तो आप मौसूफ भी कह सकते हैं। ठीक है। नकरा मौसूफा जो हाँ, मुब्तदा मौखर बन रहा है तो जो ये नकरा क्यों है? क्योंकि नकरा के बाद जार मजरूर है तभी सिफ्त बनती है ना, इसलिए इसको जी नकरा उसकी मौसूफा सिफ्त कहते हैं। बनती है ये मैंने पिछले लेक्चर में बताया था कि नकरा मौसूफा क्या होता है। तो ये नकरा मौसूफा है। नकरा मौसूफा जो होता है वो मुब्तदा बन जाता है, उसके आगे सिफत आ रही होती है ना उसकी, तो दोनों मिलके क्या है, ये मुब्तदा बन जाएंगे। तो अब क्या है आपकी, ये वाली खबर हो गई। व लफ्ज जलालती, ये आपका मुदाफ इलैह है, ये मजरूर जी है। खैरुन क्या है? खबरुन, मुफरद खबर खैरुल खैरुन खैरुल मुब्तदा मसूबतुन खबर, मरफू खबरुन मुब्तदाई, खबरू मुब्तदाई मसूबतुन मरफू बिद्दम्मा, मरफूइन मरफू बिद्दम्मती मरफूउन, मसूबतुन मरफूउन बिद्दम्मति। तो खबर जो होती है वो मरफू ही होती है ना। जी ठीक है, और वल जुम वल ये हो, जुमलतु हम्म, जवाबुल शर्तिन हम्म। जब नहीं शर्तिन नहीं होगा बस ये जवाबुल शर्ती जवाब ला बुश शर्ती, महल्ला बुश, बुश शर्ती। जवाबुल शर्ती ला महल्ला लहा गुड, गुड। अब आपने क्या करना है कि यहाँ तक ये जुमला जो है पूरा हमारा जो बना है, लाम से लेके और खैरुन तक, ये पूरा हमारा जवाब शर्त बन गया। मौसूफ और सिफ्त मिलके मुब्तदा मुअख्खर बना ना, क्या बना है? जवाब शर्त बना है, सॉरी। जवाब शेर। मौसूबतुन, मौसूबतुन, और ये दोनों प्लस होके ना मौसूफ सिफ्त, ये बने थे हमारे मुब्तदा, मुब्तदा मुब्तदा बने थे, मुब्तदा मुअख्खर नहीं है ये।
ये ऊपर वाला जुमला तो यहाँ हाँ खत्म हो गया था, वो तो शर्त बन गया था। जी। अब ये नया जुमला शुरू हुआ है। तो मैं जवाब गलत बोली थी, इसको बार बार मुब्तदा मुअख्खर। मुब्तदा मुअख्खर नहीं है, ये सिर्फ मुब्तदा है, और ये उसकी, ये दोनों मिलके बन रहे हैं, मौसूफ और सिर्फ दोनों मिलके मुब्तदा बन रहे हैं, और ये मुब्तदा बन खबर गया। है। ये और खबर मुफरद है। खबर है ना मिस ये। अब ये जुमला इस्मिया बन के क्या बनेगा, लाम भी आया उसके ऊपर, ये जवाब शर्त बन जाए, जवाब जवाब लो। इरशाद। जवाब लव कह लें, जवाब शर्त कह लें। ठीक है। तो हमने ऐसे ही बनाया था ना, उसमें बुक में दूसरी जी वाली में भी। अच्छा, जी। लव कानू को क्या बना रहे हैं, ये तो कह रहे हैं कि इसका एराब तो पहले गुजर चुका है। सबका सबका एराबू, एराबुन नजीरतुहा। एराबू नजीरतिहा, नजीरा तिहा। नजीरतिहा। यहाँ पे कंपाउंड मुरकब इजाफी बन रहा है, ये सबका का फाइल बन रहा है, सबका फेल माजी है, सबका एराबू ये फाइल बन जाएगा सबका, और ये फिर क्या बन जाएगा, नजीरतिहा। इसको अलग से कुछ बनाए, नजीरतिया, इसको मुजाफ बनाए और उसको मुजाफ बनाए, पूरा का पूरा ही फाइल बन जाएगा पेचीदा मुरक्कब इजाफी बन जाएगा मुझ पर ये। बन के इसका फाइल बन जाएगा। ठीक है। ठीक। एराबू नजीरतिया, तो इसका एबराब पहले गुजर चुके हैं। तो ये हो गया। सही है। अब इसमें आपका एक जो मुश्किल वर्ड था वो था इत्तकौ, पहले माजी था। जी। जी। मौसूबा जो है ये सौब से बना हुआ है, सौब का मतलब क्या होता है, अब इसका तर्जुमा क्या होगा आयत का। और अगर। बेशक वो ईमान लाते और तकवा और इख्तियार तक करते, वक्त। अलबत्ता सवाब पाते, है अच्छा। ना। मिन इंदिल्लाही, बेहतर, है ना, अल्लाह के पास बेहतरीन सवाब पाते, बदला। बदला। सौब कपड़े को भी कहते हैं ना। जी। अभी हाँ, जो हमने बुक वन पढ़ी थी मदीना में, उसमें सॉफ्ट कपड़े के लिए यूज हुआ है। कपड़े के लिए यूज होता है, तो कपड़े भी बदले जाते हैं ना, जी। जी। तो उसका मतलब भी बदला ही होता है। ठीक है। एक होता है तौब, तौब होता है तौबा, ताबा है ना, तौब, वो कपड़ा वो होता है तोबा, उसका रूट वर्ड पलटना। तावबा, हाँ, पलटना। सही है। पलटना। तो हाँ, वो तोब है, और ये क्या है, सौब है। तो ये बदला, बदला पाते अल्लाह के पास बेहतरीन, लव कानू या लमून, काश वो जानते होते। यानी उन्होंने क्या किया, पीछे जो आयत आई थी इससे पहले वाली, वो शिरक कर रहे थे ना, कुफर कर रहे थे वो, जितने भी जी। ये हैं जादू का काम करते हैं, जादू करवाते हैं, या जितने भी इन चीजों में मुलव्वस हैं, शिरक ही है ये और कुफर है ये। तो अगर वो क्या करते, ईमान लाते, अल्लाह करे वो ईमान वाले नहीं है। आप देखें ना, पाकिस्तान में कितना बड़ा बिजनेस है, आयतों का पता ही नहीं उनको कि आयत में अगली में क्या कहा जा रहा है, बल्कि उसी में अल्लाह ताला ने कहा है कि उनका आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है। ला जी। खलाक, एक होता है नसीब और एक होता है खलाक, दोनों में क्या फर्क है। मिस दोनों का नसीब मतलब हिस्सा। हिस्सा, दोनों का मतलब हिस्सा ही होता है, नसीब भी हिस्सा ही होता है ना, है ना। जी। हम्म। और खलाक भी नस्ब हिस्सा से होता जो है। निकला है। खलाक वो हिस्सा होता है जो हम अपनी, एक होता है नसीब, तो होता है ना जो अल्लाह ने लिख दिया है, तकदीर में लिख दिया गया ना, नसीब है। और एक है खलाक, खलाक जो होता है वो हम अपने इखलाक से कमाते हैं, या दुनिया में हम्म। मेहनत करके जो हम दुनिया में कामयाबी हासिल करते हैं, कोई डिग्री लेते हैं, और फिर उसके बाद फिर हम जॉब करते हैं और घर बनाते हैं और गाड़ियां बनाते हैं, वो जो है ना, ये इसको खलाक कहते हैं। और एक दुनिया कमा रहे होते हैं, और एक अपनी किरदार को, कैरेक्टर को बिल्ड कर रहे होते हैं ना, वो अपने इखलाक से कर रहे होते हैं। देखें, इखलाक, दुनिया में तो सभी एक जैसे आते हैं, लेकिन कुछ बुरे हो जाते हैं, कुछ अच्छे हो जाते हैं ना। तो जो अपने अखलाक को संवार लेते हैं, अपना तज़किया कर लेते हैं, फिर वो क्या होते हैं, वो बादब बा नसीब क्या होते हैं, वो अच्छे इंसान बन जाते हैं, अल्लाह के भी पसंदीदा होते हैं। तो खलाक वो ऐसा होता है जो हम अपने अखलाक के जरिए या अपनी मेहनत के जरिए कमाते हैं, और नसीब वो होता है जो अल्लाह ने बना दिया है। ठीक है। सही। तो दोनों में ये फर्क है। तो यहाँ पे जो आ रहा है खलाक आ रहा है, उसका कोई हिस्सा नहीं है, आखिरत में उन लोगों का कोई भी हिस्सा नहीं है, क्योंकि उन्होंने अपने बुरे काम करके, शिरक करके, कुफर करके अपना सारा नसीब बिगाड़ लिया उन्होंने। तो अगर वो ईमान लाते
اور اللہ تو کسی پہ ظلم نہیں کرتے نا. اللہ تو چاہتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے جنت بنائی ہے اپنے بندوں کے لیے. جہنم جو ہے نا وہ تو ان لوگوں کے لیے بنائی ہے جو پھر بہت ہی بگڑے ہوئے اور اس طرح کے لوگ ہوں گے, جو بالکل ہی زمین پہ فساد کرتے رہے. اگر وہ بھی توبہ کر لیں, ایک قاتل بھی توبہ کر لیتا ہے, ایک شرک کرنے والا بھی اگر مرنے سے پہلے توبہ کر لیتا ہے, ایک کافر جو ہے مشرک, ان میں سے بھی کوئی ایمان لے آتا ہے تو ان کے پوری زندگی کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اللہ تو رحیم ہے. تو جو کچھ بھی ہمیں دنیا میں پیش آ رہا ہوتا ہے, ہمیں اپنی وجہ سے ہی پیش آ رہا ہوتا ہے. ہمارے کوئی اپنے ہی کرتوت ہوتے ہیں جن کی وجہ سے ہمارے اوپر یہ چیزیں آتی ہیں. تو جتنی جلدی ہم توبہ استغفار کر لیں, اللہ تعالیٰ معاف کر کے وہ چیز آزمائش ختم کر دیتے ہیں. کوئی بیماری آ گئی, کچھ آ گئی ہے نا, جی تو بہترین دعا کیا ہے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ. 99 بیماریوں کا علاج ہے. اگر اس کے سبحان فائدے میں آپ کو کبھی بھیجوں تو پتہ چلے گا کہ کتنے فائدے ہیں اس کے. بہت فائدے ہیں. یہ کلمہ جنت میں لکھا ہوا ہے, لا حول ولا قوت الا باللہ. اللہ کی اذن اور مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. تو یہ آیت ہو گئی. ابھی نیکسٹ آیت پہ چلتے ہیں. شاہین آپ آئیں گی, کریں گی نیکسٹ آیت؟ دو شاہین ہیں, جو مرضی آ جاؤ. میں آؤں تھوڑا, ہاں مجھے چلے بھی آج آ جائے. صحیح, آج اوپر والی سمجھ آ گئی آپ کو؟ ہاں جی, ہاں جی, کافی سمجھ آئی ہے, مگر وہ آہستہ آہستہ آپ کہتی ہیں نا کہ وہ جتنا بھی آپ لے سکتے ہیں تو بس اتنا آ جاتا ہے. ہاں ٹھیک ہے نا, جتنا الحمدللہ. جتنا سمجھ آ جاتا ہے آرام سے لے لیں. ہاں ٹھیک ہے نا. جی, اصل میں ریڈنگ پریکٹس ہو رہی ہے تھوڑی, اور کوئی نہیں ہے. ہاں جی. آگے کیا؟ یا ایھا الذین, پہلے یا آیت پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا رائنا وقولوا نظرنا واسمعوا وقول وللکافرین انظرنا. وقولوا جب بھی آپ کو مشکل زر. لگے نا کہ مجھے پڑھنے میں مشکل ہوئی, اس کا مطلب آپ غلط پڑھ رہی ہیں. جی جی. جب بھی آپ اٹکے نا, وقولوا آپ کی زبان روک دیتا ہے. جب آپ غلط پڑھتے ہیں تو آپ کی زبان کو اللہ تعالیٰ روک دیتے ہیں, وہیں پہ لاک لگا دیتے ہیں, آپ سے پڑھا ہی نہیں جی. جاتا. تو اس کو ریپیٹ کریں, دیکھیں آپ نے کہاں غلط کیا. وقول انظرنا. وقولوا انظرنا آسان ہے نا. واسمعوا. لن جی. لن زرنا. وقول انظرنا وقولوا واسمعوا. انظرنا واسمعوا وللکافرین عذاب علیم. ٹھیک ہے, آگے. یا ایھا, یا ایھا, یا حرف نداء, ایو منادہ, منادین, نادا, مبنی, منادا, منادى مبني على الضم الدمی دمی. على الضم في محل نصب. ولها والهاء حرف تنبیہ. تنبیہ, تنبیہ, ہاں. حرف اب یہ تنبیہ. یا ایوہا آیا ہے, تو یا ایوہا کب آتا ہے, یا کب آتا ہے؟ کبھی یا آتا ہے, ویسے کبھی حرف ندا کے جب الف لام جب اگلا لفظ الف لام کے ساتھ آ رہا ہو نا, جب مضاف الف نام کے ساتھ آتا ہے نا تو پھر مذکر ہوگا ایوہا, مونث ہوگا ایتوہا. ہاں, جب منادا, یہ منادا ہے, یہ منادا الف ہے. لام کے ساتھ. جب منادا, جیسے یا ایوہا الناسو ہے نا, تو ایوہا کے بعد کیا رہا ہے؟ یہ یا ایوہا پورے کا پورا حرف ندا ہے. ایتوہا. یہ پورے کا پورا حرف ندا ہے. جیسے یا ہے ویسے ایوہا ہے. بس یہاں پہ اب یا یوز نہیں ہو سکتا تھا نا, کیونکہ آگے کیا آ رہا ہے؟ اللہ زینہ آ رہا ہے. تو یا لگاتے تو یہ اللہ زینہ ہو جاتا ہے نا. اس لیے یا ایوہا لاتے ہیں. یہ مذکر ہے تو یہ بھی مذکر لائیں. اگر مؤنث ہو تو یا ایتوہا النفس ہے نا. جی النفس مؤنث ہوتا ہے تو سورۃ ایتوہا فجر النفس. کی آخری آیت میں نا. ہاں, تو اب اس میں انہوں نے کیا بتایا کہ یا حرف ندا ہے, ایو جو ہے یہ منادہ ہے, اور ہا جو ہے وہ حرف تنبیہ ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس کو ہم آسان کر لیتے ہیں, ہم پورے کو ہی حرف ندا بنا لیتے ہیں اور اس کو منادہ بنا لیتے ہیں. میں آپ کے لیے آسان کر رہی ہوں. ٹھیک ہے, بجائے یہ اتنے ٹکڑے کرنے کے اس پورے کو حرف ندا بنا لیں, اور اللہ زینہ اسم موصول اور اس کا صلہ مل کے دونوں یہ منادہ بن جائیں گے, کیونکہ ان کو پکارا جا رہا ہے نا.
मुनादा क्या होता है? जी जिसको लोगों को भी जी पुकारा जाता है। तो ये अल्लाह जीना और आमन उन दोनों मिलके इसम मौसूल और सिला मुनादा बन जाए। तो ये सब करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, अब आप करें आगे। इस आ- अल्लाह आमन अल्लाह जीना। अल्लाजीना इस्मु मौसूलुन हम्म, अतफिन हम्म, इस्मु मौसूलुन अतफिन अत अतफी बयान। बियानु हम्म, बियानु अला अय्यी फी मुहल्ली रफ़इन। हम्म। अब इन्होंने अतफे बयान कर दिया ना अय्यू के ऊपर, लेकिन हम इसी को मुनादा बना रहे हैं। आप इसको सिर्फ इसम मौसूल बना लें और इसको सिला बना लें। तो फी हल्फी रफिन, इसको ये सब करने की जरूरत नहीं है। आमनू को पढ़े। आमनु फेलुन हम्म, मादिन हम्म, व फाइलुहु हम्म। वल जुमलतु सिलतुल मौसूली ला वाव महल्ला वाव लहा। फाइल वाव फाइलू हुआ है। ये जो वफा वाव है ना। वाव अच्छा वाव फाइलुहु वल जुमलतु सिलतुल मौसूली ला महल्ला लहा। गुड गुड। तो ऐसे ही है ना, मुश्किल कुछ भी नहीं होता, करने से आता है सब। फेलुन मुद्दत मादिन, तक। फेलुन हाँ जी, मादिन व फाइलू, वाव फाइलू हु, इसको वाव बोले, वाह नहीं बोले। हाँ अगर जी, वाह बोलेंगी तो हाँ वो तो जी, हरफ बन जाएगा ना। वाव जी, जो जी, है, वाव वो फाइलू हु है, उसका फाइल है, पहले माजी का जी, फाइल है। बल जी, जुमला तू सिलतुल मौसूली, ये पूरा जुमला बन गया ना, मनु फेल और फाइल। जी, तो ला महल्ला इसका सिला बन गया। अब मौसूल और सिला मिलके क्या बन गया? मुनादा बन गया। तो सिंपल हो गया, ये हरफ निदा हो गया और ये मुनादा हो गया। मुनादा क्या होता है? जिसको पुकारा जाता है। सही है। जो या के बाद आता है उसको मुनादा कहते हैं, या अय्युहा के बाद आता है तो उसको क्या इसमें कहते हैं? हम्म, हाँ जी उस्तादा मेरा एक क्वेश्चन है, ये या अय्युहल्लज़ीना आया इसमें दोनों ही शामिल हो जाते हैं ना, औरतें और मर्द भी? हाँ बिल्कुल शुरू में। अच्छा। हाँ, हाँ, जब आमनु कहते हैं तो उसमें सभी शामिल हो जाते हैं। जी, ठीक है। आमनु में जी, औरतों को अलग से नहीं पुकारा जा रहा, मर्द है ना, तो मर्दों में औरतें खुद ही शामिल हो जाती हैं। ठीक है, हमेशा मुजक्कर का सीगा लाया जाता है, उसमें औरतें शामिल होती हैं। ला तकुलू, ला तक़ूलू ला नाहिया जामि जामियतुन जाजिमतुन। जाज़िमतुन ये ला तक़ू नहियतुन जाजिमतुन। ला कौन ला सा है? ला नाहिया नाहिया वाला है। और जी, नाहिया वाला जो होता है वो अमल करता है। और वो क्या करता है अमल? फिले मुजारे को मजज़ूम नून, हाँ, मजजूम करता है, नून को गिरा देता है। अगर नून हो तो नून को गिरा देता है। और फिर जी, अलिफ ऐड हो जाता है तो ला तकूलू बन गया। ना तुम, अब इसमें ऑर्डर आ जाएगा, कोई काम ना करने का ऑर्डर आएगा। लाए जी, नफी में ऐसा नहीं होता, उसमें ऑर्डर नहीं होता। वो सिंपल नफी कर देता है बस। उसमें ऑर्डर नहीं होता, इसमें ऑर्डर भी होता है। ला तकूलू, ना तुम कहो। ठीक है। ला तकूलू क्या जी, है? ला तो आपका नाहियतुन जाजिमतुन, तकूलू क्या है? तक़ूलू मुदारिउन मजज़ूमुन बिहज़्फ़िन नूनी वेरी गुड। अलवा आगे। अलवाउ वल अलवाउ वाव। फ़ाइलुन वल्वाउ फ़ाइलुन व जुमलतु जवाबुन निदाई। जवाबुन निदा, ये जुमला जो ला तकूलू बन रहा है ना, ये जी, जवाबुन निदा है। एक हरफ निदा था, फिर आपका क्या था? मुनादा था, और ये जवाबुन निदा है। तो जवाबुन निदा क्या है? ला तकूलू राइना। अब राइना क्या बनेगा? राइना। रा रा हाँ जी, इन है, ये रा इन है। ठीक है, यहाँ राइन या गिरी हुई है ये सुन। रा जी, इन क्या है? फ़ेलुन अम्रिन हाँ, फेलुन फ़ेलु अम्रिन अमरिन। फेलुन अमरुन मब मबनियुन। फ़ेलुन अम्रुन मबनियुन अला हज़्फ़ुन हर्फ़ुल इल्ला। इल्ला, हरफ इल्ला गिरा हुआ है। या जी, ये दो जेर क्यों लगे हैं? फेल के नीचे तो जेर नहीं आते। या गिरी हुई है। ये था राइयुन। जैसे होता है ना माजी युन, तो माजिन कर देते हैं ना। जी, जी, वादी युन हो तो वादिन कर देते हैं। इसी जी, तरह आपका राइयुन था, तो वो क्या हो गया? राइन हो गया। ये फेले हुँ, अम्र है। और ये आगे उसका क्या बनेगा वो अभी हम पढ़ते हैं। तो हरफ इल्लत गिरा हुआ है यहाँ से।
اور آگے کیا ہے والفاعلو والفاعل ضمیر مستتر تقدیرہ انت، اس میں انت فاعل ہے، ٹھیک ہے. نا ہم، نا مفعول به فی محل نصب ہم. وجملۃ مقول القول. جملہ جو ہے وہ مقول القول بن گیا. کالا تھا نا پیچھے فعل ہے نا، جی تو جی کالا کا فاعل. اچھا اس کا مقول القول کیا بنا ہے؟ یہ فعل اور فاعل ہے، اور رائنا کیا ہے؟ یہ آپ کا یہ مقول انورٹڈ کاماز میں آئے گا، اور یہ پورا فعل ہے، فاعل بھی ہے مفعول بھی ہے اس میں. تو یہ پورا جملہ فعلیہ جو جملہ ہے فعلیہ. مقولہ، مقولہ ہوتا ہی جملہ فعلیہ ہے. دیکھیں ایک ورڈ میں آپ لگتا ہے ایک ہی ورڈ ہے یا مضاف مضاف الیہ ہے، لیکن یہ فعل ہے اور اس کے اندر فاعل بھی ہے، اور یہ نان ضمیر مفعول بن رہی ہے یہاں پہ، کیونکہ اس سے پہلے سکون نہیں آ رہا، حرکت آ رہی ہے. سکون ہوتا تو یہ فاعل بنتی نا، اب حرکت آئی ہے تو یہ مفعول بنیں گے. تو کیا کریں، ضمیر مستتر یہ سب ہو گیا. چلیں تو یہ پورا جملہ اس کا مقول القول بن گیا. مقول القول. تو وقولو یہاں پہ الواو یہ ہم نے منادہ بنایا تھا، جی اور یہ جواب ندا، جواب ندا بنا لا تقولو. ادھر سرکو سر ادھر سرکو سر جواب سو ندا جو ہے اس میں یہ بھی بابا تو الٹا شامل سو ہے. ٹھیک ہے یہاں پسینہ ہوا ہے بہت کیوں سلاتا ہوا جواب ندا جو ہے اس میں یہ بھی شامل ہے، رائنا بھی شامل ہے، صرف یہ والا جواب ندا نہیں بنے گا. ارے یار بچے میوٹ کر لیں بچوں والے، ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد یہ مقول القول ہو گیا، تو یہ پورا جملہ یہاں سے لے کے یہ جواب ندا بن گیا. ایک حرف ندا ہوتا ہے، ایک منادہ ہوتا ہے جو اس کے بعد آتا ہے، اور پھر جواب ندا ہوتا ہے. صحیح ہے، یہ جواب ندا ہے. اچھا اب کیا ہے اگلا؟ وقولو وقولو الواو عاطفتن. قولو الواو فعل نہیں ہے، الواو ہے. الواو ایک دفعہ یاد عاطفتن. کریں، الواو عاطفتن. قولو فعل امر امرن امر مبنی علی حذف النون. علی حذف النون، حذف نون یا اللہ حذف کی وجہ نون. سے زیر آئے گی نا، اللہ آ رہا ہے نا پیچھے. اللہ حذف النونی، نون حذف ہوا ہوا ہے. اصل میں کیا تھا؟ یہ فعل امر ہے نا، ابھی انہوں نے بتایا ہے. فعل جی امر مبنی علی حذف النون، جی ٹھیک ہے نا. وہ ضمیر جو اس کے اندر واو ہے، یہ فی معنی رفع فاعل بن رہی ہے. اچھا اب یہ پورا جملہ فعلیہ بن گیا نا، فعل اور فاعل. اس کے بعد یہ بنا کیسے ہے؟ کولو یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے، کالا سے بنا ہوا ہے نا. جی کالا سے کل کاف بنتا ہے، واو. پہلے کل بنتا ہے اور پھر اس سے کولو بن جاتا ہے جمع میں. جی کل، جی کلا، فعل کلا قولو اور کولو، قولو کلا اور کولو اور کلی، اور پھر قلی کلا قلا سیم ہے، قلی اور کلنا، قلنا. یہ کلنا یہاں بن جائے گا. تو یہ 6 صیغے ہوتے ہیں مضارع کے. اس میں انتا ضمیر ہوتی ہے، اس میں انتما ضمیر ہوتی ہے، اس میں انتم ضمیر ہوتی ہے. اس میں ہم ضمیر نہیں ہے، وہ انتم ہے. اور یہ والی میں انتی ہے، اور اس میں ہما انتما ہے، اس میں انتما ہے. دونوں میں مخاطب کے صیغے ہوتے ہیں نا، جو جی جی حکم دیا جاتا ہے وہ سامنے والے کو دیا جاتا ہے. فعل امر سیکنڈ ہاں پرسن. ہاں. اور کلنا میں بھی آپ کا کیا ہے؟ سامنے. ہاں، یا سامنے والے عورتوں کو حکم دیا جا رہا ہے. یہاں پہ کل تننا ہوگا، کلنا ہوگا، کیا ہوگا؟ اچھا بہرحال یہ میں بنا کے پھر کسی وقت آپ کو بتاؤں گی، ٹھیک ہے. پہلے بھی بتایا ہوا لیکن دوبارہ بتا دوں گی. میرے خیال میں اس بک میں جائیں گے پھر پتہ چل جائے گا. اچھا انظرنا کیا ہے؟ کولو تو ہو گیا، وہ تو فعل امر بن گیا، فاعل پورا بن گیا. اب یہ کیا ہے؟ انظرنا، انظرنا. انظرنا نظر ینظرو انظر، نظر نصر ینصرو انصر. تو انظر، انظر کا مطلب کیا ہے؟ یہ بھی امر ہے، پڑھیں. فعل امر، فعل امر وفاعل ضمیر مستتر
तकदीरुहु अंता, ज़मीर ना मुस्ततिरुन तकदीरुहु अंता, अंता इसके अंदर फाइल है। फाइल फेले अमर के पहले सीगे में अंता ही होती है। जी और कोई भी आप फेल ले ले, इद्रिब ले ले, उस पहला सीगा है उसमें अंत ही हो गया। इद्रिबी होगा तो अंती होगा, इद्रिब ना होगा तो उसमें फिर क्या होगा, अंतुन्ना होगा। यहाँ पे कुल नहीं ना था, मैं सही बोल रही थी। अच्छा, हाँ यहाँ जी पर क्या है, ना जमीर ना मफूल ना मफूलुन बिही फी मुहल्ली नस्बिन वल जमीर है ना। जुमलतु जी ज़मीर हम्म, व जुमलतु मक़ूला मत मक़ूलुल क़ौली गुड, फी माली। फी मुहल्ली नस्बिन वकूलू उन्जुरना, तो यहां तक इसको, इसका अतफ उस पे कर देंगे ना। वकूलू, कूलू उन्जुरना, ये काला है और ये क्या है, मकूलुल कौल है। ये काला का फाइल है और ये काला का ये इन्वर्टेड बात की जा रही है ना, ये इन्वर्टेड कॉमास में। तो ये इसका मकूलुल कौल है। तो ये काला फेल और फाइल और उसका मकूलुल कौल मिलके पिछले जुमले पे क्या हो जाएगा, अतफ हो जाएगा। ठीक है, पिछले जुमले जी रायना पे अतफ हो जाएगा ना, वाव है ना बीच जी में। तो अब जी ये सारे क्या बन जाएंगे, ये वाला और ये वाला मिलके सब क्या बन जाएंगे, इसका मफूल बन जाएंगे, इसका मकूलुल कौल बन जाएंगे। ये सारे मिलके, तो इसका मकूलुल कौल भी तो चाहिए ना। जी जी ये अकेला मकूलुल कौल नहीं बनेगा, यहाँ पे लिखा हुआ है ये अकेला बनेगा, अकेला नहीं बनेगा। ये अगले वाले भी इन्वर्टेड कॉमास में ही आ रहे हैं वाव के साथ। यानी ये जो है मत कहो और ये कहो, ये आपका फेले नाही है। लाए नाही से फेले नाही बनता है, उसमें नाम करने का ऑर्डर होता है। और इसमें फेले अमर में क्या होता है, इसमें कोई काम करने का ऑर्डर होता है। तो ये मना कर दिया, ला तकूलू राइना। जब वो राइना कहते थे तो वो उसको बिगाड़ के राइना कर देते थे, या लगा देते थे बीच में। तो उससे उसका मीनिंग हमारे गडरिया बन जाता था, या हमारे बेवकूफ, दो तरह के मानी आते हैं। और ये आपने नहीं कहना और ये कहना है, तो ये पूरा ही इसका मकूलुल कौल बन जाएगा। तो ये ला है, ला तकूलू राइना वकूलू वकूलुन जुरना। तो ये सारी बात कही जा रही है ना, इनको खिताब करके, ईमान वालों को खिताब करके ये पूरी बात कही जा रही है। तो ये आपका या अय्युहा हरफु निदा है, ये मुनादा है, पुकारा जा रहा है इनको। और उनको जो कुछ कहा जा रहा है वो जवाबु निदा है। जैसे जवाब शर्त होता है, ऐसे जवाबु निदा भी है। तो ये आयत खत्म होगी कि अभी है। हाँ, इसके साथ नहीं है वस्मा वो भी है, इसको भी शामिल करना पड़ेगा। ये भी उसी में शामिल वस्माउ होगा। हाँ जी अच्छा हाँ, वस वस्माऊ, वस और सुनो, गौर से सुनो। बजाय इसके कि तुम बाद में कहते फिरो कि हमें तो समझ नहीं आया, रिपीट करें। राइना का मतलब होता है कि पार्डन भी, जैसे हम इंग्लिश में कहते हैं ना, कि हमें कोई बात करता है और हम सही तौर पे सुन नहीं पाते, समझ नहीं पाते, तो हम कहते हैं पार्डन मी या एक्सक्यूज मी कह देते हैं। हर जुबान में ना, जी कुछ लोग सॉरी जी भी कह देते हैं, सॉरी बात समझ नहीं आई, दोबारा रिपीट करें। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि पहले ही तुम गौर से सुनो, ताकि तुम्हें कुछ बोलना ही ना पड़े। नबी की बात को गौर से सुनो, ताकि ये सारे रायना और रायना वाले चक्कर जो है ना, उन जुर्ना के चक्कर से निकल ही जाओ। उन जुर्ना का, उनजुर का भी मतलब हमारी रियायत कीजिए, हमारी तरफ निगाह करम कीजिए, दोबारा बताइए, वही पार्डन पार्डन मी वाले मानी है। तो बजाय ये सब कहने के, पहले ही बात को गौर से सुन लो। और ये भी फेल है, वो आतिफा है इसमें। वल और वाउ आतिफतुन हम्म, इस्मु इस्माउ, फेलुन इस्मा इस्माउ हाँ, यहाँ पे फेलुन सुकून, अमरिन इस्माउ फेलुन अमरिन। फेलुन अमरिन हम्म, वफाइलुहु हम्म, अलवाउ हम्म, इस्तनाफियतु हाँ हाँ, नहीं वो नीचे, नीचे वाले के लिए ये वाला फाइल, ये जो वाव है ये इसका फाइल है। ठीक है, तो ये फेल अम्बर है, उसका हर फेल का एक फाइल होता है, तो वाव फाइल है। तो इसको भी शामिल कर ले उसी में। ये भी सारा जाके मकूलुल कौल ही बनेगा।
اور مقول लिल القول بن کے تو پہلا والا جو کالو ہے، یہ والا جو تکولو ہے، یہ والا کالو ہے، اس کا جا کے پورے کا پورا یہاں تک یہ کیا بن جائے گا، اس کا مقول القول بن جائے گا، یعنی مفعول بن جائے گا۔ تکولو کو مفعول تو چاہیے نا، تکولو فعل اور فاعل ہے، اس کو مفعول بھی چاہیے، تو جو اس کا جی مقول القول ہوتا ہے جو انورٹڈ کاماز میں آتا ہے وہ کیا بنتا ہے، مقول القول بنتا ہے۔ تو یہ ہو گیا حرف ندا، یہاں سے یہاں تک یہ منادہ ہو گیا، ان کو پکارا جا رہا ہے تو یہ منادہ ہے، اور منادی کون ہے یہاں پہ، اللہ اللہ سبحانہ وتعالی۔ اللہ سبحانہ وتعالی، اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں نا، یا ایھا جی الذین آمنوا، وہی پکارے ہیں نا اللہ تعالیٰ، لا جی تقولوا رائنا، نہ تم کہو، کیا نہ کہو، یہ مفعول بنے گا، یہ اکیلا مقول القول نہیں بنے گا، جی یہ والا تقولو اس کے ساتھ یہ والا سب شامل ہوگا، رائنا اور یہ سب۔ لا تقولو نے کیا بنایا، تقولو مضارع مجزوم حذف نون والواو فاعل، اور اس کا فاعل ہے واو، اور جواب النداء بنایا ہے اس کو، ٹھیک ہے۔ اب جواب النداء جو ہے یہ اکیلا نہیں بنے گا، اس کا یہ مفعول ہے نا، یہ اس کا یہ بھی تو آپ نے مفعول، بھی یہاں یہ، انورٹڈ کاماز میں کیا تھا، پورا سینٹینس وہ بنے گا نا پورا جواب۔ ہاں اس پورے کو جواب النداء بنائیں گے تو یہ والا بھی تو اسی پہ عطف جا رہا ہے نا، اور جی جی انظرنا بھی جا رہا ہے، یہ جی والا جی ایک ہی فعل ہے، یہ وقولو انظرنا، یہ کو اس کالا کا فاعل ہے اور یہ اس کا مقول القول ہے، یعنی مفعول ہے، جی جی انظرنا، اور واسمعوا بھی اس کے ساتھ ہی ہے، بس مارو۔ یہ بھی اسی میں جائے گا مقول القول میں، یہ دونوں مقول القول جو مل کے عطف ہو جائے گا اس کا بنیں گے مقول، اس کا مفعول بنیں مقبول۔ گے، ٹھیک ہے۔ عطف ہو رہا جی اور پھر یہ پورا جملہ جو ہے وہ کی وجہ سے پچھلے پہ عطف ہو کے پورا ہی کیا بن جائے گا، جواب النداء بن جائے گا۔ جب بھی حرف ندا آتا ہے اس کے بعد منادہ ہوتا ہے، پھر جواب یہ النداء سپر ہوتا ہے، للکافرین۔ اور جواب النداء جو ہوتا ہے نا وہ بھی انورٹڈ کاماز میں ہوتا ہے، مقول القول کی طرح وہ بھی انورٹڈ کاماز میں ہوتا ہے، یعنی جو پکار کر جو کہا جا رہا ہے نا، جو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وہ انورٹڈ کاماز میں آ رہا ہے نا، ٹھیک ہے، تو وہ جی اس حرف ندا اور منادہ کا جواب ندا بنے گا۔ پہلے تو ہم اس جو یہاں پہ کالو والو آ رہے ہیں نا تو اس کا ہم بنا رہے ہیں نا، مقول القول بنا رہے ہیں، لیکن ایٹ دا اینڈ ہم نے کیا کرنا ہے، یہاں سے لے کے یہاں تک پورا یہ جواب ندا بنا دینا ہے، پورا ایک ہی کر کے، یہ حرف ندا ہے، یہ منادہ ہے، اور یہ پورا جواب ندا ہے یہاں تک۔ اب اگلا جملہ شروع ہو رہا ہے واو سے، وللکافرین، وللکافرین، الواو استنافیہ، الواو، الواو آج آپ نے 10 استنافیہ، بار بولنا ہے، الواو الواو، جی الواو واو، استنافیہ، واو، وو، الواو ہم، الواو ہم، استنافیہ تن، تن، ہم، للکافرین جار مجرور فی جار محل و رفع، مجرور، واو جار بھی، و مجرور مجرور فی محل رفع، ہم، خبر مقدم، خبر مقدم، یہ خبر مقدم بن رہا ہے، اور خبر مقدم کیوں آتی ہے، لائی جاتی ہے، جب اس میں ایکسرسائز کرنے کے لیے نا۔ ایمفیسس لانے کے لیے، کافروں کے لیے ہی ہے، خاص کافروں کے لیے، وہ جو لامو ہم نے عدم استحقاق اور وہ پڑھا تھا نا کل، تو یہ وہ یعنی ان کا ہی، کافروں کا ہی حق ہے کہ ان کو عذاب میں علیم دیا جائے گا، اچھا خاص مس، انہی یہ کے لیے۔ جو ہوں، بولے، چلے آپ کا نیٹ ہی کیا چل ہے، یہ تو کیا کہتے ہیں، یہود غلط معنی نکلتے ہیں، تفسیر میں بھی ہے نا جو، تو ان کے لیے پھر اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ اب اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ کافروں کے لیے اب سخت عذاب علیم ہے اگر وہ اس چیز سے باز نہ آئے، انذرنا کہو، رائے نہ کہو، کافروں کے لیے حکم ہے یہ کہ باز دیکھیں، آ جاؤ۔ دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں نا، ایک برے لوگ ہوتے ہیں، اب دیکھیں آپ بھی اپنی اراؤنڈ میں دیکھیں، ہر طرح کے لوگ ہیں نا، ہے نا، ہاں جی کچھ جی ٹونٹنگ باتیں کرتے ہیں، زومانی باتیں کرتے ہیں، آپ کو تپاتے ہیں، ہے نا، کرتے ہیں نا، ہاں زومانی ہاں باتیں کر کے آپ کو،
اور پھر بعد میں کہہ دیتے ہیں ہمارا تو یہ مطلب ہی نہیں ہاں تھا. یہ مطلب نہیں تھا جی. تو اب یہ دو طرح کے لوگ ہیں. تو وہ جو ہیں اب آپ ان کا جواب کیسے دیں گے؟ آپ وہ ورڈ ہی یوز کرنا چھوڑ دیں. ٹھیک ہے نا. ایک ہی جواب دیا جا سکتا ہے کہ آپ جو ہے اس طرح کے لفظ جو ہیں وہ استعمال کرنے چھوڑ دیں اور آپ جو ہیں دوسرے لفظ چینج کر لیں. یہ حل ہو گیا نا. فرض کرو کہ جی. آپ کی بات کو کوئی غلط سمجھ رہا ہے نا تو آپ وہ ورڈ چینج کر دو. اب یہ یہود بھی کیا کرتے تھے، اس طرح کے لفظ مسلمان یوز کرتے تھے تو وہ ان کو پھر کیا کرتے تھے، زبان دبا کے اور وہ بولتے تھے. تو پھر تو یہ نہیں بولتے تھے، اور بھی بولتے تھے. السلام علیکم بھی بولتے تھے، ہے نا، السلام علیکم کے بجائے. تو اس طرح کے لفظ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لگے کہ السلام علیکم بول رہے ہیں لیکن زبان دبا کے بولتے تھے. تو بہرحال یہ اس طرح کے کام نہیں کرنے چاہیے. جو بھی اس طرح کی باتیں کرتا ہے ان کے لیے پھر عذاب علیم کی بات ہے. بات جب بھی کریں تو ایسی بات کریں جو ذو معنی نہ ہو. جھگڑے ہوتے ہیں، شیطان بیچ میں آ جاتا ہے. قولاً سدیدہ. قولن سدیدہ کریں، یا تو چپ رہیں یا قولن سدیدہ. تو اس جی. سے ہمیں آیت سے بہت بڑا سبق ملتا ہے. شیطان کو بیچ میں گھسنے کا موقع ملتا ہے. جھگڑے ہوتے ہیں، فساد ہوتے ہیں، بہت ساری باتیں جیسے ہسبینڈ وائف ہی ہیں یا ساس بہو ہیں یا نندے ہیں باپ جی ہیں. بہت سے رشتے ہوتے ہیں نا جہاں پہ بعض دفعہ بہنیں بھی آپس میں ایسا ہو جاتا ہے، ماں بیٹیاں بھی. تو نہیں ہونا چاہیے. بات سیدھی کریں، صاف کریں، جس میں کوئی اس طرح کا دو تکلیف والی بات ہی نہ ہو. تو ہمیں سب کو کوشش کرنی چاہیے کہ اپنی زبان اور عمل سے دوسروں کو محفوظ رکھیں. تو یہ سب سے کم درجہ ہے ایمان کا کہ ہم جزاک کسی کو اللہ. نہ جی. ستائیں، ہم کسی کو نہ ستائیں، ہماری طرف سے کسی کو تکلیف نہ ہو. تو وہ الفاظ ہی چینج کر دیں جن سے کسی کو تکلیف ہو رہی ہے نا، تو جن سے لڑائی جھگڑے کا اندیشہ ہوتا ہے. کوئی دوسرے الفاظ یوز کرے. اور پھر یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا ہے کہ بجائے یہ سب کرنے کے تم یہ کرو. حل بھی دے دیا کہ غور سے سن لو بات نبی کی، تمہیں کہنا ہی نہ پڑے انظر یا رائے، نہ کہنا ہی نہ پڑے، ہے نا. تو سیدھی طرح بات اچھی طرح غور سے سن لو اور ختم بات. ولیل کافرینہ، اب یہاں پہ کافروں کے لیے ہی ہے. کتنا ڈیپتھ آ گئی نا. جی. ہاں. عذاب کیا ہے، عذاب علیم کیا بن رہا ہے مجھے بتائیں. عذاب مبتدا مؤخر مرفوع بالضمة صفہ صفت یہ پڑھے مرفوعۃ نا علی، یہ علیم ان کا بتایا جا رہا ہے نا ابھی. اچھا علیم صفت مرفوعۃ صفت مرفوعۃ بالضمة. تو یہ صفت ہے. صفت ہے تو جی وہ موصوف ہوگا نا پھر. جی جی تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ بھی صفت ہے یہ بھی صفت ہے، ایسا نہیں ہے. یہ جب یہ یہ دونوں صفت مل ہے کے صفت ہے. دونوں مل کے تو یہ مبتدا مؤخر بن رہے. دونوں مل کے صفت نہیں ہے. پہلا والا موصوف ہے، دوسرا والا صفت ہے. صفت. عذاب کسی چیز کا نام ہے نا، تبھی تو آگے صفت آ رہی ہے نا. جی. جی علیم ہے اس کی صفت. جی. علیم صفت ہے دردناک، اور عذاب کسی چیز کا نام ہے، اس میں ذات ہے. جیسے کالی مرچ ہاں. کسی چیز جی. کا نام ہے نا، ہری مرچ کسی چیز کا نام ہے نا. جی. تو کالی کیا اس کی صفت ہے اور مرچی کیا ہے، اس میں ذات ہے. اسی طرح عذاب ہے اور علیم ہے. ٹھیک ہے. تو یہ دونوں مل کے مبتدا مؤخر بن رہے ہیں. اور مرفوع بالضمہ، یہ علیم ہے اور یہ عذاب ہے. دونوں نکرہ ہیں لیکن یہ موصوف اور صفت ہے. تو مبتدا جب مؤخر ہوتا ہے تو وہ نکرہ ہی آتا ہے نا، معرفہ تو نہیں آتا. نہیں. تو یہ مبتدا ہے نکرہ کیونکہ لیٹ آیا ہے نا. جب مبتدا کو ایک وجہ تو یہ ہوتی ہے کہ ایمفیسس لانا ہوتا ہے. دوسری وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب مبتدا کو نکرہ لانے کو دل کرے نا جملے میں کہ مبتدا کو نکرہ لائیں معرفہ نہیں لائیں، تب بھی ہم خبر کو مقدم کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اب اس کو آپ نکرہ موصوفہ بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن نکرہ موصوفہ اس وقت ہوتا ہے جب آگے جار مجرور آ رہا ہو. جیسے وہاں پہ تھا نا جار ہاں مجرور بعد میں. پہلے بتایا نا آپ نے. ہاں نکرہ کے جی بعد جار مجرور جب جی خبر بنتی ہے نا اس وقت نکرہ موصوفہ کہتے ہیں. اور نکرہ موصوفہ بھی آپ کا کیا بن سکتا ہے، مبتدا بن سکتا مبتدا مؤخر. ہے. مبتدا. ہاں مؤخر کریں یا کریں. ٹھیک ہے. تو یہ ہوگی دونوں آیات. کوئی کوشچن ہے؟ آسان ہے نا بہت دونوں. آسان تھی مس.
हाँ वो दोनों। आप बहुत अच्छी तरह हाँ वही बताती मैं हैं घबरा मुझे। रहे थे अब नहीं, हाँ मैं सब एक दफा पढ़ा तो मुश्किल हाँ अब नहीं, माशाल्लाह दोनों लगना ने थोड़ा एक कम दूसरे से हुआ है। अच्छा पढ़ा, दोनों ने अच्छा पढ़ा, एक दूसरे से बढ़ के पढ़ा। ट्राई ट्राई किया, क्योंकि कितनी गलतियां होती हैं ना, पता नहीं चलता है। हम्म। माशाल्लाह आपने बहुत अच्छा बताया। तो आप जजाकल्ला लोग थोड़ी सी खैर। और कोशिश करें, फिर मैं आपको हाँ किताब दे दूंगी, आप डाउनलोड कर लेना, और फिर थोड़ा थोड़ा निकाल के तो प्रैक्टिस करते रहता है बंदा। जैसे यहाँ से भी आप ले सकते हैं इसका ना, वो प्रिंट पिक्चर भी लेके आप, या हाँ जी मैं। वीडियो में से ले लें, और आप उसकी प्रैक्टिस करें पढ़ने हाँ के। करने वाले सब कर लेते हैं, और अगर आपने ये कर लिया ना तो बाकी सारे काम तो आसान है। इंशाल्लाह। जब हाँ जी। मुश्किल वाला बंदा कर लेते हैं, पता है मेरे साथ क्या होता है, जब मुझे कोई काम, मुझे लगता है ना कि ये काम मेरे लिए मुश्किल है, मेरे पर भारी है ये काम, तो मैं उसको पहले निपटा देती हूँ। जैसे नमाज पढ़ना मुश्किल हो रहा है ना, अब जितनी आप लेट करेंगे आपके सर पे सवार होती है नमाज, के पढ़ी नहीं, फर्ज पढ़नी है ना, तो मैं जी उसको पहले कर लेती हूँ। मैं कहती हूँ चलो पढ़ लें, वक्त पे हो नौजान हुई साथ ही पढ़ ली। बहुत हुआ तो 15 मिनट लेट कर ली, किसी काम में बिजी है तो फारिग होके पढ़ ली। या फिर मुझे ये काम लगता है मुश्किल के, जैसे मुझे लॉन्ड्री करनी है लॉन्ड्री मुझे मुश्किल लगती है, नीचे जाना बर्तन धोने पड़ता में भी है। मुश्किल लगते हैं। नहीं हाँ, बर्तन तो खैर हमारे बर्तन, हमारे पता ही नहीं चलता हम लोगों को, वो हमारे अपने अपने ही हम धो देते हैं, जो आता है अपने यूज करता है। जैसे अफ्तारी के हैं तो वो भी एक बंदा बाद में धो देता है, थोड़े से ये होते हैं, और अफ्तारी वाले बर्तन मुश्किल भी नहीं होते धोने, आपका पता है ना, यही चीजें होती है प्यालियां ना। ही होती हैं जी, हाँ फ्रूट होता है, बाउल्स ये होते चीजें हैं। होती है, सालन वालन तो नहीं होता ना, तो वो इतना मुश्किल जी नहीं जी। होता। तो वो डोंगे वोंगे होते हैं, वो धुल जाते हैं फटाफट, तो कोई मुश्किल नहीं लगता। बाकी हम लोग जैसे जैसे यूज करते हैं वैसे वैसे, क्योंकि अगर आप रख देंगे ना तो दूसरा बंदा भी जाके ऊपर रखा आएगा तो हाँ वो हम लोग फिर ये इस देखा तरह, देखी। हाँ मेरा काम इस तरह हल्का हो जाता है कि मैं अपना कर देती हूँ, फिर जो आता है वो अपना अपना कर लेता है। किसी ने कोई यूज किया बर्तन वो धो के रखती है, तो गर्म पानी ठंडे की लाइनें आ रही होती हैं, वो कोई मसला ही नहीं यहाँ पे। तो कपड़ों का ये होता है कि मुझे नीचे जाना पड़ता है, तो वो नीचे जाके थर्ड फ्लोर पे, नीचे बेसमेंट में लॉन्ड्रीज वगैरह होती हैं, तो वहां जाके और फिर बार बार ऊपर ना, तो वो फिर मैं नीचे ही कोई काम ढूंढ लेती हूँ, नीचे काम करती रहती हूँ, वहीं पे लॉन्ड्री करके ड्राई करके वो सब ले आ जाती हूँ साथ ही। तो सबसे भारी हमारे ऊपर नमाज ही होती है, अगर सोचा नहीं ना आए वुजू करना है, नमाज पढ़नी है, फिर टाइम हो गया, खासतौर से सर्दियों में जल्दी जल्दी होती है ना, तो वो फिर बंदा पहले कर ले, कुरान शरीफ पढ़ना है पढ़ ले, जो भी पढ़ना है, तो फर्ज को जितनी उस्ताद, जल्दी। जैसे आप हाँ। आपने बताया ना ये कि जैसे राइना था, उसमें हम्म। आपने डॉट वो लगाई हम्म। हैं, हाँ। मार्क्स लगाए थे, तो वो कुरान में तो नहीं होते, मगर हम खुद अपने आप कर सकते हैं ना ये चीजें। हम्म। कुरान में तो नहीं होता ना ऐसे, वो तो इबारत लिखी होती है। हाँ हाँ उसमें नहीं होता, आप खुद करते हैं ना। जैसे आपको मैं हाँ खुद। बताती हूँ, ये फिले अमर है ना, अब ये जी जी। कैसे बना हुआ है मैं आपको बता देती हूँ। इसका पहले तो रूट वर्ड निकालना पड़ेगा, रा और आई ऐन नो। या, है ना, ये दो इसके रूट वर्ड है, सही है। और इसके बाद ये बन जाता है, माजी बनाएंगे तो क्या बन जाएगा, बाब कौन सा ये पहले देखना है ना, अलिफ आ रहा है ना, तो अलिफ वाला जी बाब होगा ना, रा आ या, कौन सा बाब बनता है ये, 4 लेटर आगे, यू ये तो रा। मजीद फिर अभी आपने मजीद सवाल फिर किया ना, तो अभी आप देखें भी, युरा ई यू, कौन सा बाब बन रहा है, ये नाकिस, कफाला यु। रा ऐन या रूट वर्ड है, नाकिस सही है ये ना। नाकिस, हाँ जी नाकिस, हाँ ये आई है। हाँ, लाम कलमे में अगर आपका हरफ आ जाए तो वो नाकिस होता है, मिडिल में आ जाए तो अजवफ होता है, पहले आए तो मिसाल होता है। अब ये रा आ बन जाएगा, हरफ इल्लत से पहले जबर है तो ये रा आ बन जाएगा, खड़ी जबर आ जाएगी। और ये वाला, ये पेश है से पहले जेर है तो इसको साकिन कर देंगे, तो युरा ई बन जाएगा। युरा ई से फिर आपका क्या बन जाता है, ये बा मुफाअला बना रही हूं मैं, जो कल बताया था मैंने, अलिफ वाला। मुफाल। हाँ जी मुरा अलिफ। अतन इसका बनेगा मस्दर, मुरा अतुन या मुरा अतन, मुफाअला, मुफाअला के वजन पे बनेगा। बहरहाल मैं अमर बता रही हूँ, तो अमर जो होता है वो मुखातिब के सीगे से बनता है, तो ये बन जाएगा तू
तुराई। तुराई बने, वेरी गुड माशाल्लाह, तुराई बन गया। अब आप क्या करेंगे, इसको अमर बनाना है, कैसे बनाएंगे? ये हर फेल मुदारे को हम निकाल देंगे अलामते और मुजारे को निकाल दिया, आखिर से हाँ हमने जी, या को गिरा दिया। या को ठीक भी है ना? निकाल दिया तो अब क्या जी। रह गया पीछे हमारे पास? राई। यहाँ पे रा जबर, ये पेश पीछे थी, रा पे जबर थी, रा ई रह गया हाँ ना। जी, राई रह गया। तो ये मैं इसको सही करके लगा लेती हूँ। अच्छा, जो आपने या अब गिराई उसकी ज़ेर नीचे आ जाएगी। अच्छा, अब हाँ, ये समझ आपका आ क्या, गई। हाँ अब क्या करेंगे, ये जो या गिराई है इसके बदले में हम यहाँ पे दो जेर ज़ेर लगा। लगाते हैं, रा इन बनाते हैं, लेकिन कोई बात नहीं, आप रा ई रहने दें, क्योंकि आगे हमने मफूल लगाना है ना। ये फिल अमर बन अच्छा, गया ना आपका, रेडी हो गया, जी, जी, जी। रा ई बन गया। ये रा हुँ, ई जो है ना, ये आपका फिल अमर तैयार हो गया। अब इसके आगे आप मफूल की जमीर ना लगा दें, रा इना बन गया, अच्छा। ये रा इना बन गया आपका। तो ये फिल हुँ, अमर है, इसके अंदर अंता जमीर है, और ना जो है ये मफूल बन रहा है। जी, सही है? तो ये इस तरह जज़ाकल्लाह खैर। मुश्किल नहीं है। ये अलिफ आया तो अलिफ की वजह से ये बाब मुफाला बनेगा। मुफ़ाअला। मुफाला कैसे होता है, जैसे आपका जादला युजादिलु मुजादला, हुँ, तो वही हुँ। मैंने, हासिबा युहासिबु। हासबा मुहासिबा, मुहासबा, मुहासिबा नहीं होता, वो उर्दू में बोलते हैं मुहासबा। नहीं, अच्छा, युहासिबु। हाँ, युहासिबु तो मुजारे है ना, जी। हासबा युहासिबु मुहासबा। और फिर होता है कातला युकातिलु मुकातला, मुक़ातला। मुकातला। पेश आएगी शुरू में, बाकी सब पे जबर आएगी। बाकी ये वाला नजरा यंजुरु उनजुर, ये तो आसान है ना जी। अमर बनाना। ये क्या है, हुँ, समिया यस्माऊ से, समिया यस्माऊ, तस्माऊ से बनेगा, तस्माऊना से बना ले, क्योंकि वो अलिफ भी आ रही है ना, जी, जी। तो तस्माऊना से बन जाएगा, जमा किसी के से। इसको गिराएंगे, इसको भी गिराएंगे, और पीछे हमजा लगाएंगे क्योंकि पढ़ा नहीं जा रहा, तो उसके नीचे हुँ, क्या लगाएंगे, जेर ही लगाएंगे ना। यहाँ जबर है तो जेर जी, लगाएंगे, जी, यहाँ ज़ेर। पेश, तो इस्मा बन जाए, इस्मा ओ बन जाएगा, और इसमा लगा तो वस्मा ओ बन गया। हुँ, कूलू का मैं बता देती हूँ, कूलू कैसे बना है, अमर कैसे बना है। कूलू जो होता है ये बनता है आपका, यकूलू तकूलू से बनेगा, ता, अजवफ़ है ना ये? हाँ, तकूलू से तकूल बनाए, तकूलु। इसको ता हर्फ मुदारे अलामते को गिरा दें अलामते मुजारे गिरा दिया, इसको सुकून दे और दिया। इसको अब यहाँ भी सुकून दे सुकून है, दो सुकून इकट्ठे हो हुँ, गए, तो तो वाव हरफे, को गिरा हाँ, दिया। वाव को गिराया तो कुल। ये कुल बन गया। कुल अब बन कुल गया। से जमा बनाएंगे तो कुलू बन जाएगा। कूलू, हाँ जी। कुल कूला, से कुला, कुल्लू, कुलू और कुली और कुला और कुलना, कुलना। वो जमा आपने का पहले से, ठीक हाँ जी, सही बताया था वो आपने सही पहला। था, सही, उसमें अंतुन्ना जमीर है। जी, फाइल जो है ना वो कुलना में, वो ना जो है वो अंतुन्ना है असल में। जी, तो बाकी जो है या जो ये अर्फ निदा है, ये मुनादा है, दोनों मिला के मुनादा है। फिर ये वाला जो बनेगा ये सारा जवाबु निदा यहाँ से आएगा यहाँ तक। उसके अंदर जितने कूलू आ रहे हैं उनके अपने फाइल होंगे, अपना उनका मकूलुल कौल होगा। इसका मकूलुल कौल ये वाला है, और इसका मकूल कौल ये पूरा है, जी, यानी मफूल बन रहा है, ये फाइल है ये मफूल है। तो फिर ऑल टुगेदर ये जवाबु निदा बन जाता है। जी, जवाबु निदा या मकसूद बिन निदा, दो नाम है, लेकिन जवाबु निदा आप याद कर लें, जैसे जवाबु शर्त होता है ऐसे। ठीक है, तो ये दोनों जी, आयतें हो गई, मैं दो ही करवाना चाह रही थी, दोनों का टारगेट था आज। मैं आपसे एक सवाल पूछूं। हाँ, पूछे पूछे। जैसे हम ये रायना का कर रहे थे ना, तो मेरे दिमाग में एक सवाल आ रहा है कि मिस देखिए, जैसे काफी टाइम में देखा होगा, आपने भी शायद कभी नोट किया होगा कि ना किसी की जुबान ऐसी होती है कि उससे ना लोग मतलब बात ही करना छोड़ देते हैं ना। तो अब जाहिर सी बात है, हम जब बात करना छोड़ ही रहे और बिल्कुल भी बात ही नहीं कर रहे किसी मामले में, उससे जो है मशवरा ही ले रहे, तो आहिस्ता आहिस्ता होता ही है कि ऐसा हो जाता है कि जो ताल्लुक ही खत्म हो गया। तो अब हम्म, अल्लाह ताला ने तो ये कहा कि ताल्लुक खत्म करने वाला तो कतई रहमी करने वाला तो जहन्नुमी है।
تو مس اس طرح سے انٹینشنلی ہو گیا. اور کبھی کبھی لوگ ایسا کرتے ہیں بالکل ہی تعلق توڑ دیتے ہیں کہ یار اس کی تو زبان ہی اتنی خراب ہے، اس سے تو بات کرنا، کیونکہ ہوتی ہے ایسا. وہ ہاں بیچارہ اپنی نہیں، حالت سے محتاط مجبور رہے ہو نا، جاتا ہے. محتاط رہے، ہوشیار رہے. جیسے شیطان سے بھی آپ ہوشیار رہتے ہیں نا، پتہ ہے نا کہ آپ کو بھڑکائے گا، تو آپ کیا کرتے ہیں، پہلے سے تیار ہوتے ہیں نا کہ ایسی کوئی بات نہ ہو. تو ایسے بندے جب آپ کو پتہ لگے ان سے سامنا ہو، تو پہلے سے ہی آپ الرٹ ہو جائے کہ ان کے منہ سے تو غلطی بات نکلنی ہے، میں نے اپنا آپ بچانا ہے، جیسے میم وہ شیطان اس سے میں آپ نے بچانا. بتایا تھا نا کہ جب ہم ایسے لوگوں سے ملتے تو صرف قولو سلامت، بس سلام کر کے نکل جاؤ، ہاں وہ تو لیکن زیادہ ان بات سے نہ بھی کرو. کالو ہاں سلامہ. تو دیکھیں باقی آپ کہہ رہی ہیں نا کیا جو رشتے کٹ جاتے ہیں، تو وہ عید وغیرہ یہ چیزیں اسی لیے بنی ہے کہ رشتوں کو جوڑ دیا جائے واپس. ٹھیک ہے، سلام تو نہیں، ہم سلام میں تو کوئی حرج نہیں نا سلام کرنے میں، باقی آپ احتیاط رکھ لیں تھوڑا بہت. اگر وہ کہہ بھی دیتے ہیں تو آپ تھوڑا اگنور کریں، آپ کو اجر ہی مل رہا ہے نا. جی، دیکھیں کیونکہ آپ ہم اللہ تعالیٰ کے لیے دیکھیں آپ خاموش. کٹ کے بیٹھ جائیں گی نا تو آپ کو کوئی اجر نہیں ملے گا. کٹ کے بیٹھنے والے کے لیے کوئی اجر نہیں ہے. اجر اسی کے لیے جو کہ لوگوں میں رہتا ہے اور لوگوں کی باتوں پہ صبر کرتا ہے. جنت جو ہے نا وہ صبر کا بدلہ ہے. صبر نہیں کریں گے لوگوں کی اذیتوں پہ تو آپ کو جنت نہیں ملے گی. وہ شوہر بھی ہو سکتا ہے، وہ آپ کے بچے بھی ہو سکتے ہیں، وہ کوئی ساس بھی ہو سکتی ہے، کوئی بہو بھی ہو سکتی ہے، کوئی بیٹا بھی آپ کو تنگ کر سکتا ہے. صحیح ہے نا. تو آپ کو جو جی صبر کرنا ہے اسی پہ آپ کو اجر ملے گا. اور صبر کرنا کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ پورا لڑائی جھگڑا کر کے صبر کریں. ہاں، برداشت انسٹنٹ، اور صبر میں فرق ہے. ہاں وہ برداشت بن جائے گی. وہ برداشت ہوگی. صبر کا مطلب ہے انسٹنٹ ریئیکشن سے بچ جانا. اچھا، اچھا جواب دینا. ہاں جواب دیں نہ دیں، ریئیکشنری نہیں ہونا آپ نے. برائی کا جواب صحیح. بھلائی سے دینا وہ تو بات کی بات ہے نا. اس وقت آپ نے کیا کرنا ہے، ریئیکشنری نہیں ہونا. ہم خاموش ہو ہو جائیں جاتے ہیں، بالکل. ہم عمل کے ٹائم فیل ہو جاتے ہیں، ہم باتیں بڑی بڑی ہاں کرتے ہیں لیکن عمل کے ٹائم فیل ہو جاتے ہیں. تو یہی ہے نا، آپ نے پریکٹس کرنی ہے. ہر چیز ہاں. جی پریکٹس سے آتی ہے نا. دیکھیں جی. مجھے غصہ آتا تھا لیکن پھر میں نے اپنا کنٹرول کیا. اب مجھے غصہ سالوں مہینوں 6 مہینے میں ایسے کبھی آتا ہے کیونکہ میں نے اس کی پریکٹس کی ہے. جب بھی غصہ آتا تھا تو میں کہتی تھی کیوں آیا، حالانکہ غلطی اگلے کی ہوتی تھی، مجھے غصہ آ جاتا تھا. جو مہینوں سے پھر ہفتوں پہ آیا، پھر ہفتوں سے دنوں پہ آیا، اب مہینوں پہ چلا گیا، نہیں آتا. تو وہ پریکٹس، ہر چیز پریکٹس چاہتی ہے. پریکٹس کے بغیر کچھ نہیں ملتا. تو آپ پریکٹس کرتے ہیں تبھی وہ چیزیں آپ اپنی، کوئی بھی آپ کے اندر بری عادت ہے، مثلا غیبت کی عادت ہے، غیبت ہو جاتی ہے. ہوں. ڈاکٹر فرحت تاجی نے بڑا اچھا حل بتایا تھا. ہم نے کہا یہی ہے نا کہ غیبت سے جان نہیں چھوٹ رہی، باقی تو سب ہم نے کر لیا تقریباً. تو کہتے ہیں تیسرے بندے کی بات ہی نہ کرو. ہاں اور کیا، بس کیا ضرورت ہے ڈسکس کرنے کی. کیونکہ آپ اس کی بات کرو گے تو پھر آپ کی کوئی نہ کوئی غلط بات بھی کرو گے، اس کی غیبت ہو جائے گی. 2 4 تعریفیں کرو گے شروع، پھر بعد میں کوئی نہ بری بات بھی کر دو گے. تو یہ کرو ہی نہیں، بس اپنا اپنا کرو، سامنے سامنے تیسرے بندے کی بات ہی نہ کرو. اس کا اور کوئی حل نہیں ہے کیونکہ ہم لوگ اب آج کل جو بچے ہیں نا وہ نہیں کرتے. میں نے دیکھا ہے جو آج کل کی چھوٹی جنریشن ہے یا میرے اپنے بچوں میں جو بڑے بچے ہیں وہ لوگ نہیں کرتے کیونکہ انہیں بچپن کیونکہ سے میں کی نہیں. لاپرواہ ہے نا، ابھی کی جو جنریشن جو ہے نا وہ لاپرواہ کرتی ہے، تو کرنے دو ہمیں کیا وہ والی نہیں، چیز یہاں پہ جو بچے ہیں نا شاید. یہ جو ان میں چاہے ان میں حسد بغض وہ چیزیں جو ہمارے اندر تھی نا وہ نہیں ہے ان میں. وہ نہیں ہے. ہاں ہاں جی، میں نے بھی محسوس کیا یہ کہ یہ یہاں پہ بچے نا ڈفرنٹ ہے. اچھا، وہ کیونکہ وہ چھوٹے جو چھوٹے بچے ہمیں روک دیتے ہیں، حالانکہ ہم کوئی اور بات کر رہے ہیں، ان کو سمجھ نہیں آ رہی نا اردو ابھی، تو وہ سمجھ رہے ہم بیک بائٹنگ ہی کر رہے ہوں گے تو وہ روک دیتے ہیں. اللہ. اب ان کو سمجھ نہیں آتی نا کیا بات کریں گے، اردو تو اتنی سمجھ نہیں آتی ان کو. تو ہم جب بات کرتے ہیں تیز تیز کرتے ہیں تو بالکل ہی سمجھ نہیں آتی. تو وہ پھر کہتے ہیں شاید ان کے ذہن میں یہی بیٹھا ہوا ہے کہ جب بھی کریں گے تو بیک بائٹنگ ہی کریں گے اور کچھ نہیں کریں گے، تو فوراً روکتے ہیں. بعض نہیں دفعہ یہاں ہمیں پہ خود نا بعض دفعہ ہمیں خود بتانا پڑتا ہے ان کو. ان کی نا کبھی ہم محسوس کریں نا کہ ان کی کیا نظریں ہماری طرف کیسے دیکھ رہے ہیں ہمیں، بچے چھوٹے، تو وہ پھر ہم بتانا پڑتا ہے کہ ہم غیبت نہیں کر رہے ہم اپنی بات کر رہے ہیں. تو ایسا بھی ہوتا ہے نا کیونکہ ان کے چہرے سے پتہ چل جاتا ہے کہ وہ شاید فیل کر رہے ہیں کہ ہم غیبت کر رہے ہیں. اتنے بچے وہ ہوتے ہیں اور ماشاء اللہ اچھے بچے ہیں. بڑے بھی جو ہیں، جو ہماری والی جنریشن بہت خراب تھی،
इसको जी। बहुत सुधारने की जरूरत है हम, क्योंकि हमारी ये बातें पक्की हुई है ना, तो हमारी बचपन से ट्रेनिंग नहीं हुई। जैसे आजकल के बच्चों को शुरू से ही सिखा दिया जाता है कि आपने टेबल पे खाने में बैठते ही बिस्मिल्लाह पढ़नी, वो भूलते नहीं है क्योंकि माए साथ लगी होती है ना, तो वो हम्म, नहीं भूलते, फिर अब उनकी पक्की आदत बन जाती है। हमारी माँ ने जितना उनके पास नॉलेज था सिखाया, और ये चीजें जो हमारे अंदर पुख्ता नहीं हुई बचपन से, तो हम अभी भी भूल जाते हैं बाज दफा बिस्मिल्लाह पढ़नी। तो मुझे तो कितने अर्से तक पता ही नहीं था कि वुजू से पहले बिस्मिल्लाह होती है, सिखाने वाले सिखाई ही नहीं। वो तो जब मैंने ये सब किया तो फिर बस मुझे मैं पता यही चल। भी कह रही हूँ कि ना हम लोगों का जो मदरसे का माहौल है ना, हम्म, थोड़ा चेंज हुआ है वो। अब हाँ। थोड़ा सा बच्चों की तरबियत की तरफ, क्योंकि ना अब पहले बच्चे जाते थे मदरसे, बस पढ़ा पढ़ा हिल हिल के पढ़ा और बस आ गए, खत्म हो हम्म, गया, ये मदरसा था। अब हम्म, मदरसे में ना 5 मिनट मिनट का मदरसा तरबियत का भी होता है, हम्म। कि बच्चों खाने के बैठने के छोटे आदाब वगैरह, सलाम करने का तरीका, हर सलाम चीज अलैकुम नहीं हर कहना, चीज के सही से आदाब है सलाम ना, करना खाना है। अपने सामने से जी। खाओ, है ना, ये आदाब है। अब एक बच्चा उछल के आपके आगे सामने से खा रहा है, कोई चटनी पड़ी है, कोई चीज पड़ी है, तो वो कितना बुरा लगता है ना। तो ये हाँ आदाब जो इन्वायरमेंट। सिखाए गए ना कि अपने सामने से खाओ, जी। तो ये फिर पता चलता है ना दूसरे बच्चे किस तरह कर रहे हैं। जब माओ की तरबियत हुई है तो बच्चे और तरह बिहेव करते हैं, नहीं हुई तो वो और तरह बिहेव कर रहे होते हैं, है ना। तो ये बहुत जरूरी है छोटे बच्चों को शुरू से ही ना। तो जी। राइना का समझ में आ गया, तकुलू का भी आ गया, बाकी कोई ऐसे खास अल्हम्दुलिल्लाह, फेल नहीं थे, जज़ाकल्लाह। उनजुर वस्माओ। अल्हम्दुलिल्लाह। और जी। कुछ अच्छा, एक बात मैं आप लोगों को बता दूं जो अ, मैं बता सकती हूँ इस वक्त, तो बता देती हूँ कि जो माँ होता है ना, ये माजी पे आता है, मैंने आपको बताया नफी के लिए आता है, और ये गैर आमिल होता है, जी। अमल नहीं करता। पहले माजी, और ला भी जो होता है ना, वो भी वो मुजारे पे आता है नफी के लिए, और वो भी मुजारे पे कोई अमल नहीं करता। जी। लेकिन लाई नही जो होता है ये उसको मजजूम करता है ना, नून हो तो नून गिरा देता है, पेश हो तो पेश गिरा के जज्म दे देता है। मुजारे में 6 सीगे जो होते हैं वो होते हैं पेश वाले, पेश वाले होते हैं। उनके पीछे जब रूफे जाजमा या नासबा आते हैं तो वो उनका पेश गिरता है, और बाकी जिन सीगों में नून होता है उनमें नून गिरता है। ठीक है, जी। मजलूम करते हुए नून पेश के बराबर ही होता है ना। जब नून मौजूद जी। होता है तो रफई हालत कहते हैं ना, मुजारे की रफई हालत है, मुजारे उन मरफून, है मैम ना। 5 होते हैं ना मैम, पेश हाँ वाले। हाँ, 5 ही होते हैं, 5। और उनको फाले अरबा भी कहते हैं, उनको असल में बेसिकल 4 कहते हैं, क्योंकि 2 रिपीट हो रहे होते हैं ना। लेकिन जी। 5 होते हैं, 5 के ऊपर आपने पेश गिरा के जबर लगानी होती है। अगर फिर पीछे रूफे नासबा आए तो जबर लगानी होती है, रूफे जाजमा आए तो पेश गिरा के जज्म लगानी होती है। ठीक है। और बाकी नून जी। वाले जो सीगे हैं उनमें 2 सीगे ऐसे भी होते हैं जिनका गिरता ही नहीं है नून। जी। 2 सीगे नून ऐसे मिस। होते हैं जिनका, हाँ, नून निस्वा वाले 2 सीगे ऐसे होते हैं पीछे जाजमा आए नासबा आए वो नहीं गिरता, वो जी। साथ ही हो, लेकिन वो मजजूम होता है। ऐसा नहीं कि मजजूम नहीं होता, बस वो हम्म, नून निस्वा कहती है कि हम मजजूम हो जाएंगे लेकिन हमारा नून नहीं गिराओ, हमारा हम्म, नून लगा रहने दो। तो वो नून नहीं जी। गिरता, और वो नून क्यों नहीं गिरता, क्योंकि वो नून फाइल होता है। वो पहचान है। जो दम्मे वाला नून होता है वो गिर जाता है, क्योंकि फाइल नून से हम्म, पहले आ रहा होता है वो, है ना। तो वो हमारा जी। नून गिर जाता है, क्योंकि वो तो पेशी होती है तो गिर जाती है। तो बाकियों में जो होता है वो नून जमीर होती है तो वो नहीं गिरती। और ये हो गया। बाकी माँ जो है माजी के लिए, ला नफी के लिए मुजारे पे आता है। अब आ और हल जो होते हैं ये क्या है, हमजा इस्तफाम है। हमसे ये हुर्फ इस्तफाम, इस्तिफहाम। हाँ हरूफ इस्तफाम है, दोनों मिला के हरूफ इस्तफाम। अगर ये किसी जुमले पे आते हैं ना तो ये भी गैर आमिल होते हैं, ये भी अमल नहीं हम्म, करते। ठीक है। और ये दोनों जी। इस्तफाम के हैं। तो मैं आपको कल मिन जायदा पढ़ा रही थी ना, मिन जायदा। जी। मिन जायदा के बाद हमेशा क्या आता है, नकरा मजरूर इस्म होता है और नकरा होता है। नकरा का मतलब है अलिफ लाम नहीं होती, तनवीन होती है, लेकिन 2 जेर होती है। जैसे मैं आपको कहती हूँ हल मिन मजीद, आप देखें मिन आया ना, तो मिन मजीद दिन, ये आयत तो बहुत वो है ना, जहन्नम जो है वो कहेगी हल मिन मजीद दिन। अल्लाह ताला जब पूछेंगे ना तू भर गई, तो वो कहेगी हल मिन मजीद, कोई और भी है ले आओ।
ہے نا. تو یہ حل من مزیدن. اب اس کا آپ دیکھ لیں کہ من جب تب بھی آئے گا جب یہاں پر آپ کا کیا ہوگا، یا تو استفہام میں سے کوئی حرف ہوگا یا پھر نفی میں سے کوئی حرف ہوگا. جیسے کل ماں تھا، ماں کے ساتھ نفی آ رہی تھی نا، تو آگے من مزیدن اور وہ آ رہے تھے پچھلی آیت میں. تو جی یہاں پہ دکھا دیتی میں آپ کو دوبارہ، یہ بہت دفعہ آیا تھا، یہی والا نا. اس میں یہ آیت میں دیکھ لیتے ہیں، آیت آیت آیت، یہ آیت ہے نا. تو اس میں آپ دیکھیں یہ جو ہے نکرا والا، یہ دیکھیں یہ والا ہے نا، صحیح ہے. اب یہ من آیا ہے، آگے نکرا اسم آیا ہے، اور یہ من زائدہ ہے، اور یہ مجرور ہو گیا من کی وجہ سے. حالانکہ یہ مفعول بن رہا ہے، یہاں پہ منصوب ہونا چاہیے، لیکن من کی وجہ سے من تاکید کے لیے لایا گیا اور یہ مجرور ہو گیا. اب اس کے دیکھیں پیچھے نفی آ رہی ہے ما سے. اگر پیچھے نفی نہیں ہوگی نا تو پھر یہ اس طرح من بھی نہیں آئے گا. نفی آئے گی تو یہ من بھی آئے گا، اور وہ حل من مزید کا جو میں نے بتایا، یا تو نفی ہوگی یا پھر استفہام ہوگا. یہ دیکھیں یہاں پر بھی آپ کا جو ہے ما ہم بدارینا بھی من احد. اب یہاں پہ ما آیا نا، یہ ایک ہی جملہ ہے پورا، ٹھیک ہے. اب اس میں ما نفی والا آیا تبھی من زائدہ آیا. تو یا تو نفی ہوگی، نفی والا حرف ہوگا، یا استفہام والا حرف ہوگا، جیسے حل ہے یا آ ہے. آ سے استفہام نہیں ہوگا، صرف حل سے ہوگا. حل سے استفہام ہوگا، جیسے آپ کا حل من مزید ہے، پھر آپ کا من زائدہ آئے گا اور آگے نکرا آئے گا. اب حل من مزید کو ذرا ہم حل کر لیتے ہیں، کیسے اس کا بنتا ہے. یہ تو آپ کا جو ہے وہ غیر عامل ہوتے ہیں نا، اور یہ شروع میں آیا ہے، اور اس کی وجہ سے ہی یہاں پہ یہ من آیا ہے زائدہ، اور یہ مزید آیا ہے. تو اب اس کو کیسے کریں گے آپ جملے کو، اگر اس کی ہم نے ترکیب کرنی ہے. حل من مزید، من ہے یہ من نہیں ہے، تو یہ جار مجرور بن رہا ہے نا. اور ابھی یہ بھی نہیں پتا کہ یہ مزید منصوب ہے یا مرفوع ہے. تو ابھی میں آپ کو بتاتی ہوں کہ کیا ہے. یہ مرفوع ہے اور یہ مبتدا مؤخر بن رہا ہے. اب اس کی خبر کدھر ہے؟ خبر اس کی کدھر ہے؟ مس من تو زائدہ من ہے، یہ استفہام کا ہے. اب کیا ہے؟ مس خبر موضوع اب ہاں، مبتدا، یہ محذوف مبتدا ہے. مؤخر بن رہا ہے، ٹھیک ہے. جی اب اس کی خبر جو ہے وہ کیا ہے؟ حل اندہ کا، ما حل اندہ کا، محذوف ہے. حل اچھا اندہ کا من مزید. اصل جملہ ہے حل اندہ کا من مزید. کیا آپ کے پاس کچھ اور بھی ہے؟ کیا کچھ اور بھی ہے اچھا نا؟ امدا کا میں معذوف ہے. جیسے میں کہتی ہوں حل من سوالن، کیا آپ کے پاس کوئی سوال ہے؟ کلاس کے اینڈ پہ میں کہتی ہوں حل من سوالن، اس کا مطلب کیا ہوگا؟ اس کا مطلب یہ ہوگا حل اندہ کا من سوالن. تو اندہ کا تو خبر ہی بنے گی نا، خبر مقدم. جی اور مقدم ہے، مزید ان کو ہم کیا بنا دیں گے؟ وہ مبتدا مؤخر بنا. مبتدا مؤخر. تو یہ مجرور نظر آ رہا ہے، لفظی طور پہ یہ مجرور ہے، لیکن لفظی طور پہ مجرور نظر آ رہا ہے، لیکن محلن یہ مرفوع ہے. مرفوع کیوں ہے؟ یہ مبتدا بن رہا ہے. اور یہاں پر جو آ رہا ہے وہ آپ کا جو آ رہا تھا اس آیت میں، وہ جو تھا وہ منصوب تھا، کیونکہ وہ مفعول بن رہا تھا وہاں پہ. وہ من جو بھی آ رہا ہے نا، یہاں پہ میں نے آیت نکالی تھی ابھی، یہ والا، یہ یہاں یہ من خلقن بھی ہے، اور یہاں پر من احدن. تو یہ اس کا مفعول بن رہا تھا، اسم الفاعل کا. اس کو اگر آپ دیکھیں تو یہ اس کا مفعول بن رہا ہے، تو یہ منصوب ہے. تو یہ نظر تو آپ کو مجرور آتا ہے، لیکن ہوتا کیا ہے یہ، اس کے اب جملے میں جو بن رہا ہے وہی ہوگا پھر. صحیح یہ ہے. جو آپ نے بتایا ماں والا جملہ اس کے جیسے اندر. دیکھیں گے من ہاں خلاقن نا. ہاں اب جی یہ یہاں مجرور نظر آ رہا ہے، یہ من زائدہ ہے. کیوں من زائدہ ہے؟ کیونکہ پیچھے نفی آ رہی ہے. نفی آئے یا استفہام حل سے آئے آگے، یہ ضرور آئے گا من زائدہ، یاد رکھیں. اور من زائدہ کے بعد جو اسم آئے گا نکرہ اور مجرور ہوگا، ٹھیک ہے. اور یہ نفی ہوگی یا پھر استفہام ہوگا حل سے، جیسے حل من مزید ہے.
उसके बाद जो आपकी बात है यहाँ पर, ये देखें अभी क्या बन रहा है यहाँ पे, मजरूरन लफ्जन मरफूम, यहाँ ये मुब्तदा बन रहा है, यहाँ ये मुब्तदा मुब्तदा। बन रहा है, क्योंकि ये आपकी खबर बन रही है लहू, और ये मुतल्लिक़ खबर बन रहा है। ये हरफु नफी है, ये खबर मुकद्दम है, ये मुतल्लिक़ खबर है, और ये मुब्तदा मुअख्खर है। तो इसलिए ये है तो मजरूर, लेकिन यहाँ महल्लन ये क्या है, वो महल्लन क्या है, मरफू है, क्योंकि खबर ये, क्योंकि मुब्तदा बन रहा है। ठीक है, तो ये मुब्तदा बन रहा है, ये मिन है, तो ये मुब्तदा बन रहा है। तो इस तरीके से वो ये जुमला होता है, और ये भी एडवांस लेवल का ही है, मैंने आपको बता दिया है। और जो बताने वाली चीज थी, मैं ये बता रही थी कि वो जो माँ थी ना, माँ, माँ के बारे में बात हो रही थी कि माँ जब माजी पे आता है तो वो कोई अमल नहीं करता, ला जब मुजारे पे आता है तो कोई अमल नहीं करता, गैर अमल होते हैं। लेकिन माँ जब जुमला इस्मिया पे आता है, जो मैंने कल पढ़ाया है, माँ जब जुमला इस्मिया पे आता है तो वो वमा हुम बी मोमिनीन, वमा हुम बी मोमिनीन आता है ना कुरान में, कहाँ पे आता है? जी में सादा तो है। शुरू में आता है, बिल्कुल, जहाँ पे शुरू होती है ना मुनाफिकीन की बात, वमिनन्नासि मन यकूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर वमा हुम बिमुमिनीन, वमा हुम बिमुमिनीन। तो अब ये माँ क्या है, ये जुमला इस्मिया पे आ रहा है, क्योंकि ये मुब्तदा है और ये खबर है। ठीक है, जी। ये जी। ये जो है माँ ने आके इसको, ये पहले जुमला इस्मिया था, ये था हुम मोमिनून। ठीक है ना, मुब्तदा मरफू, खबर भी मरफू, हुम मोमिनून था। वैसे ठीक है, बी ताकीद के लिए आ गया हुआ है ना। हाँ, तो वो नहीं, अभी पहले मैं आपको बताती हूँ, ये पहले जुमला सबसे पहले ये था हुम मोमिनून। अब ये क्या है, मुब्तदा और खबर बन रहे हैं ना, ये मारफा है, ये नकरा है, तो मुब्तदा खबर ही बनेंगे ना, है ना। जी जी। मिस। मारफा प्लस नकरा फार्मूला होता है जुमला इस्मिया का। अच्छा, अब ये क्या है, जब इसके ऊपर हम क्या लगाएंगे, माँ लगाएंगे, इन्ना लगाएंगे, तो ये तो इन्ना हुम हो जाएगा, और मोमिनून मोमिनून ही रहेगा। जी। इन्ना क्या करता है, अपने खबर को मंसूब करता है। खबर को नहीं मंसूब करता, खबर को इसम मरफू ही खबर को। को इनको इसम को मंसूब करता है। इसमो हाँ, इन इन्ना यानी इस खबर। इसम को मंसूब करता अभी है। ये मरफू है, इन्ना लगेगा तो ये इन्ना हुम जो होगा मंसूब हो जाएगा। जी। पहले ये मरफू जमीर है, क्योंकि ये मुब्तदा बन हाँ रही है, जी मैंने मिस। बताया था ना, ये दोनों तरफ कॉमन होती है दो जमीरें। तो ये जी। इन्ना लगेगा तो ये मंसूब हो जाएगी, इन्ना का इसम बन जाएगी, और खबर वैसे ही रहेगा। लेकिन अगर माँ लगाएंगे तो माँ क्या करेगा, वो अपने इसम को खुश नहीं करेगा, खबर को मंसूब करता है। तो खबर मंसूब होगी तो मोमिनून ही रहेगी। नहीं, मोमिनीना हो जाएगा। ये मैंने आपको एक्सरसाइजेस करवाई हुई हैं सारी, मोमिनीना हो जाएगी। ठीक है, अब इसके ऊपर, खबर के ऊपर जब नफी में मजीद ताकीद लगानी होती है तो फिर बी लगाते हैं, और बी से क्या है, बस मोमिनीन ही क्यों रह रहा है, चेंज क्यों नहीं हुआ, बी लगाने से मजरूर होना चाहिए ना। मैम क्योंकि ना दोनों की उसकी शक्लें एक है ना, जो एक ही है ना, दोनों हालतें। मतलब दोनों जरी भी और नस्बी भी। हम्म, नस्बी और जरी हालत। एक ही हालत होती है, तो बी लगा देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जी। ठीक है, तो इसको बाज़ायदा कहेंगे, बाज़ायदा। हाँ, ये बाज़ायदा है, और ये मोमिनीन आगे आ रहा है, और इस बाज़ायदा का तर्जुमा नहीं करेंगे अभी। जी। वमा हुम भी मोमिनीन जुमला है ना, वमा हुम भी, और वो ईमान लाने वाले नहीं है, यानी वो बिल्कुल भी ईमान लाने वाले नहीं है, ये मतलब है इसका, नफी में ताकीद हो गई ना। जी। हुम मोमिनून का मतलब है वो ईमान लाने वाले हैं। हम्म, वो ईमान लाने वाले हैं। जब हमने जी। माँ दाखिल किया तो नफी के लिए किया है ना, तो वो ईमान लाने वाले नहीं है। तो बी दाखिल करने से क्या हो गया, वो बिल्कुल भी ईमान लाने वाले नहीं है। अच्छा। ठीक है, अगर सिर्फ जी। मोमिनीन हो ना, माँ की खबर मंसूब हो जाती है ना, तो अगर सिर्फ ये मंसूब हो, मोमिनीन हो, बी ना हो, तो फिर तो वो ईमान लाने वाले नहीं है। ठीक है, लेकिन जब बी लगता है तो वो बिल्कुल भी हरगिज ईमान लाने वाले नहीं, नफी में ताकीद हो गई ना। जी। तो ये बी क्यों लाए जी हैं, मिस। बी नफी में ताकीद के लिए लाए। ताकीद के लिए लेके आए मिस। हाँ, तो इसमें फिर हरगिज ईमान लाने वाले नहीं है। तो ये चीजें समझेंगे तो कुरान के तर्जुमे को भी समझेंगे ना फिर, वरना तो अच्छा। ये बीच में बिल्कुल भी और हरगिज का तर्जुमा तो वो लिखते ही नहीं है।
टाइपिंग के पैसे देने होते हैं ना उनको। और वैसे भी लोग बोलेंगे अच्छा ये अर्गेज कहाँ से आ गया, समझ ही नहीं आ रही अर्गेज कहाँ से आ गया। तो ये तो ग्रामर आती हो तो फिर पता चलता है ना। तो ये चीजें याद रखें कि काना जो है उसके उसकी खबर पे खबर उसकी भी मंसूब होती है, लेकिन उसपे बा नहीं आती। लईसा की खबर पे बा आती है, और माँ मुशाबा बिल लईसा की खबर पे बा आती है। ठीक है, हाँ जी, मुझे समझ अब आई तक है? लिखवाया भी था। हाँ लिखवाया था। और इन्ना जो है वो क्या करता है, काना के उलट अमल अपने करता है। इसम को मंसूब करता है इन्ना। खबर खबर को टच ही नहीं करता। काना जो होता है इसम को वो इसम को टच नहीं करता। ये सारे जो हैं ऑक्युपाई कर लेते हैं, उनको अडॉप्ट कर लेते हैं। काना भी कर लेता है, काना की सारी सिस्टर, इन्ना की सारी सिस्टर, उसको माँ जो है मुशाबा बिल्लैसा ये भी कर लेता है। लेकिन क्या होता है कि वो उनका काम अपना अपना होता है। कोई अपने इसम को मंसूब कर रहा है, कोई खबर को मंसूब कर रहा है। सही है, तो ये चीजें इनको पक्का कर ले, या बजाय इसके कि हम पीछे जाके बहुत बार बार लिसानुल कुरान पढ़ें। तो यही है कंक्लूजन, तो यही है ना। अब अगले जो आपके चैप्टर है उसमें ये पढ़ा जा रहा है कि माँ नाफिया, माँ जो है नहीं, जुमला फेलिया में नफी पैदा करना। अब जुमला फेलिया में नफी कैसे पैदा होती है वो मैंने आपको यहीं पे बता दी। माजी पे नफी पैदा करनी जी है तो माँ लगाएं, मुजारे में नफी पैदा करनी है तो ला लगाएं। ला लाल जी और ये दोनों गैर आमल है, कोई असर नहीं करेंगे। लेकिन ला नाहिया आएगा तो वो असर करेगा, क्योंकि उरूफ जाज़मा में से है, वो मजजूम करेगा। अब मैं एक दफा फिर आपको दोहरा देती हूँ, वो जो उरूफ जाज़मा और नासबा है ना, थोड़ा सा मैं 2-4 मिनट लेके। तो उरूफ जाज नासबा कौन कौन से हैं पहले वो वाले देख लेते हैं, जो मुजारे को मंसूब करते हैं। ये फिर ये जो हरफ मैं बता रही हूँ ये इसम पे नहीं आएंगे, सिर्फ फेले मुजारे पे आएंगे। फेले माजी पे भी नहीं आएंगे, फेले अमर पे भी नहीं आएंगे। फेल सिर्फ फेले मुजारे पे आते हैं। इनको नवासिबुल मुजारे भी कहते हैं, क्योंकि ये सिर्फ मुजारे पे आते हैं। लेकिन मैं आपको रूफ जी नासबा बता रही हूँ, आसान नाम। अब ये कौन कौन से हैं नसूब लन पहले लन अन, अन पहले अन अन होता है। लन जी अन अन लन कई इजन कई, हत्ता ली। तली कई इजन, इजन यूज नहीं होता इसलिए इसको हम थोड़ा सा कम ही करते हैं। और कई, ये कई जो है ना, ये कुरान मजीद में कई भी आता है, ली कई भी आता है, दोनों तरह से यूज होता है। तो ली कई जो है ज्यादा इस्तेमाल होता है, कई थोड़ा कम इस्तेमाल होता है। ये सवाल आपके सारे टेस्ट में भी आएंगे, जब आप टेस्ट करेंगे ना फिले मुजारे के, तो उस वक्त। और उसके बाद कई के बाद ली भी होता है ना, इजन ली, ली जो है ना, देखें अन, लन, कई, इजन 4, और ली, हत्ता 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 नहीं, ली। हाँ हत्ता ली, हत्ता भी है और ली भी है। कितने हो गए, 6 हो गए ना, 7 हो गए, बल्कि 4 तो ये हो गए बेसिक वाले, और हत्ता और ली जो है ये खुद नहीं करते, ये रूफे जारा है। अन अन में मुजमिज होता अन अन है मुदमिर मुजमिर होता है, वो मंसूब कर रहा होता है। हम्म, ठीक है, तो ये सारे अन, लन, कई, इजन, हत्ता, ली है। ये बस ये मुजारे पे आते हैं ना सारे। मुजारे से पहले आके मुजारे को मंसूब करते हैं। जैसे इन्ना आके इसम पे मंसूब करता है ना, इसम को जी करता है ना, इन अल्लाह होता है। इसी तरह ये फिल मुजारे पे आके मुजारे को मंसूब करते हैं। फिल मुजारे मजरूर होता है, नहीं नहीं, मजजूम होता है नहीं मजजूम होता है। फेल का इराब जो होता है वो होता है रफा नसब जज़म। जी और इसम का इराब होता है रफा नसब जर, जी मजरूर। जी मजरूर। वही मजरूर कर लेना, मरफू मंसूब मजरूर। और इसमें मरफू मंसूब मजजूम। अब मजजूम के हरफ देख ले कौन से हैं। हाँ, लम लम लम्मा हाँ ये लाई लम नहीं, लम लन लम्मा। लम लाम अमर लम लम्मा। इन अब ये जब और इन कुरान में आए ना शर्त। तो आप देखा भी करें ना, जब कुरान पढ़ते हैं ना, अब मैं आपको पढ़ाती हूँ तो मेरे सामने चीजें आ रही होती हैं, तो मैं कहती हूँ देखो सारी मिसालें हैं। जैसे कल मैं यही वाली आयत पढ़ी थी, हल में मजीद वाली, है ना। तो जी वही वहां पे वसल्लम अल्लाह ताला जन्नत से कहेंगे क्या तू भर गई, है ना। तो वो कहेगी हल जी में मजीद दिन। तो वहां से मुझे आया कि मैं आपको हल में मजीद का थोड़ा डिटेल बता दूं आज।
یہ بالکل ایسی جیسے میں کہتی ہوں حل من سوالن، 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 حل من سوالن. تو اس میں ہڈن کیا ہے؟ حل اندہ کا من سوالن، کیونکہ اس سے تو جملہ نہیں بنے گا من اور سوالن سے، اور حل تو کچھ ہے ہی نہیں، وہ تو کوشچن کے تک یہ لیے ہوگا نا مس ہم لوگ تو ہے. تو وہ ہڈن ہے نا یہاں پہ مس اندہ کا. مس ہم لوگ اب تو آئندہ کیے ہوں گے نا. اندہ کی کر لینا، کوئی بات نہیں، میں تو دونوں کو شامل کر رہی ہوں نا، لڑکے لڑکیوں کو سب. دیکھیں آپ کے جب آپ دیکھتے ہیں تمرین میں آپ کا لکھا ہوتا ہے عجیب انل اسئلۃ، تو عجیب کس کے لیے ہوتا ہے؟ فعل امر ہوتا ہے نا. اب سوچا کریں گے یہ عجیب بنا ہوا کیسے. کے لیے ہوتا ہے. جواب دو، آنسر دا فالوئنگ کوشچن. تو عجیب کیسے بنا ہوا ہے؟ روٹ ورڈ کیا ہے اور فعل امر ہے اور باب کیا ہے، یہ آپ نے اپنا ایکسپلور کرنا ہے. میں ان چیزوں میں گھس جاتی تھی. اچھا یہ کیسے بنا ہوا ورڈ؟ اس کا روٹ ورڈ جیم باؤ ہے. جواب اردو میں بھی بولتے ہیں نا، جواب روٹ ورڈ وہی ہے. اب یہ کون سا باب ہے؟ عجیب. تو فعل مضارع جو ہے نا، اس جو فعل امر ہوتا ہے اس پہ زبر ایک ہی باب میں آتی ہے، باب فعل. اجربو. باب افعل یفعل. افعل یفعل سے تو کیا بنے گا؟ اجوبہ بن جائے گا. اجوبہ، اجوبہ بنے گا نا. جی جی. اب اجوبہ کو آپ نے بنانا ہے، اس کو صحیح کرنا ہے. یہ تو پڑھنے، یہ تو استعمالی شکل نہیں ہے نا. جی. اجوبہ تو نہیں بولتے، اجابہ بولتے ہیں، اجابہ یجیبو بولتے ہیں. تو یہ والی حرکت پیچھے جائے گی اور یہاں سکون آ جائے گا، اور پھر واو کو پیچھے والی حرکت کے مطابق چینج کریں گے تو یہ اجابہ بن جائے گا. اجابہ آپ نے کبھی لفظ نہیں سنا ہوگا نا. یجیبو تو سنا ہے نا، نہیں. جی. یجیبو آتا ہے نا. اب یجیبو جی. بھی یفعلو کے وزن پہ یجوبو ہے، یجوبو ہے، یفعلو. حرف علت آ رہا ہے نا یہاں پہ، اجوف ہے نا. جی جی. تو یہ اجوف. اجوف یجوبو ہو گیا. اب کیا ہو جائے گا یہ؟ اب آپ نے اس کو کیا کرنا ہے؟ جا. ابھی حرف علت ہے، اس کے پیچھے زیر ہے، اس کو آپ پیچھے ٹرانسفر کریں گے. بیمار ہے، اوپر سے بوجھ بھی اٹھایا ہوا ہے، بیمار ہے، بوجھ بھی رکھا ہوا ہے اس نے، اس کو پیچھے کریں گے، اس کو سکون دیں گے، بےچارا سکون میں آ جائے اور یہ والا اڑ جائے گا. اب وہ کو یا اس زیر کے مطابق یا میں چینج کریں تو یجیبو ہو جائے گا. جی بو ہو جائے گا. اب اس کا مصدر بنانا ہے، مصدر بنانا ہے جیم واو بال ڈال کے افعالن کے، افعالتن کے وزن پہ، افعالن کے وزن پہ بنا لیں. افعالن کے وزن پہ بنائے اجوابن. اجوابن، بن. با بن، ٹھیک ہے نا. اب جب بھی آپ کا یہ اجوب ہوگا نا تو آپ نے گول تا بھی ایڈ کرنا. اچھا. اس افعالن کے بجائے افعالتن کے وزن پہ بنائیے. اجوابتن. اب اس میں دیکھیں واو پہ زبر ہے، بوجھ اٹھایا ہے، پیچھے کریں اس کو پیچھے کریں گے نا بوجھ کو. جی اب جی. پیچھے والا ہیلدی بندہ ہے، وہ خالی ہاتھ جا رہا ہے، اس کو آپ اس کا وزن دے دیں اور اس کو سکون میں لے آئے بےچارے. تو اب یہ کیا بن جائے گا؟ بہت سے پہلے زبر ہے تو یہ الف میں چینج ہو جائے گا، تو یہ بن جائے گا ایجا. ایک الف یہ والا بھی ہے، یہ والا تو باب کا ہے نا، ایجا باتن. اب یہ بھی استعمالی شکل تھوڑی ہے. ابھی اس میں دو الف آ رہے ہیں، اور ایک جو یہ والا ہے اور ایک جو واو یا الف میں چینج ہوا ہے. تو دو ساکن ہے نا، یہاں بھی ساکن ہے، یہاں بھی ساکن ہے. تو ہم کس کو گرائیں گے دونوں میں سے؟ جو ہم نے چینج کیا نا اس کو. جو جیم کے ساتھ ہے وہ اور گرائیں گے. ہاں اس کو پہلے گرائیں گے، کیونکہ یہ والا تو نا یہ باپ کا، اس کو نہیں گرا سکتے، اس شروع والے کو بھی نہیں گرا سکتے. تو یہ آپ کا ایجابتن بن گیا، ایجابتن یہ مصدر بن گیا. اس کی آسان سی مثال میں آپ کو دیتی ہوں. کاف و میم روٹ ورڈ ہوتا ہے، اس سے بنتا ہے اقوامہ یقومو، تو بن جاتا ہے اقامہ یقیمو اور اقامتن یا اقامتن. بالکل اسی طرح جیسے میں نے یہ بنایا کاف و میم روٹ ورڈ، آپ بنا کے دیکھیے گا. اسی باب سے بنے گا اقوامہ اور پھر اقامہ بن جائے گا، یقومو اور پھر کیا بن جائے گا؟ یقیمو بن جائے گا. جیسے یجیبو بنا ہے نا ویسے یقیمو بن جائے گا. اور پھر جیسے آپ نے اس کے اوپر ڈالا
تو آپ نے اس کے بعد جب آپ نے کاف و میم روٹ ورڈ ڈالا تو آخر میں آپ کا یہ نکل آئے گا. 2 الف آئیں گے ٹھیک ہے لیکن بعد میں یہ آ جائے. تو آپ خود بھی کر کے دیکھیں. اب یہ مزید کیسے بنا ہوا ہے؟ مزید کا لفظ کیسے بنا ہوا ہے؟ زیادہ یزیدو. یزیدو ہاں یزیدو ہے نا, یہاں سے انٹرسٹ پیدا ہوتا ہے کہ آپ ورنہ تو گرامر بہت ہی بور سبجیکٹ ہے. جب آپ اس طرح تھوڑا کرنے شروع ہو جاتے ہیں آپ کو سمجھ آنے پھر آپ کہتے ہیں اچھا قرآن کے ہر لفظ کو ہم سیکھیں بھائی کیسے بناؤ. بولے یزیدو. اب یزیدو سے آپ نے کیا بنانا ہے؟ اسم الفائل بنانا ہے. تو اس کو میم میں چینج کرتے ہیں, اس کو 2 پیج سے تو مزیدن بن جاتا ہے. پھر من لگائیں گے تو مزیدن بن جائے گا. ٹھیک ہے. اس جملے میں اندہ کا معذوف ہے خبر, تب یہ پورا جملہ بنے گا. حل اندہ کی یا حل اندہ کا من مزید ہے. مہمان بھی آتے ہیں نا کبھی, تو کچھ ایسے مہمان ہوتے ہیں کچھ ان کو پوچھا اور چاہیے تو بولتے ہیں ہاں لے آؤ, کہتے ہیں نا جو کچھ ہے لے آؤ. تو وہ اسی طرح ہے نا, جہنم بھی یہی کہے گی کہ لے آؤ بھائی اور لے آؤ. صحیح ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کو بھوکا رکھا ہوا ہے نا جب سے بنائیے. جی بہرحال ان چیزوں میں اتنا ہی جانا چاہیے جتنا ہمیں بتایا گیا, زیادہ نہیں جاننا چاہیے. ٹھیک ہے تو انشاءاللہ ہو گیا. متشابہات ہیں نا میں سے ہاں متشابہات میں سے یہ چیزیں ہوتی ہیں, ان میں زیادہ نہیں گھسنا, جتنا ہمیں قرآن و سنت سے بتا دی گیا اتنا کافی ہے. جو کرنے کے کام ہے نا وہ کریں, جو چیزیں دوسری والی آیات ان پہ عمل کرنے کی کوشش کریں. ان پہ کرتے نہیں ہیں اور ان میں پڑے رہتے ہیں, ہے نا. جی تو یہ چیزیں نہیں ہونے چاہیے. جو واضح کام ہے ان پہ عمل کریں. پوچھا جائے گا, ہر ایک چیز کا پوچھا جائے گا, چاہے وہ طلاق کے بارے میں ہو. طلاق بھی جیسے دیتے ہیں تو اس میں کیسے دینی چاہیے طلاق, رشتے نہ ختم ہو اور نفرتیں نہ پیدا ہو, گالی گلوچ اور یہ ساری چیزیں نہیں ہونی چاہیے. وہ بھی خوش اسلیبی سے اور تحفے تحائف دے کے رخصت کرو. تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں, ہم تو بس پوری فیملی کٹ آف ہو جاتے ہیں نا, اور دشمنی پال لیتے ہیں. بہت پہلے سے ہو جاتے ہیں. کوئی طلاق ایسی ایک دن میں تھوڑی ہو جاتی ہے, پیچھے پتہ نہیں کتنا ٹائم ہوتا ہے وہ لڑائیوں جھگڑوں میں, اور پھر ایٹ دا اینڈ جب کوئی چارہ نہیں رہتا تو پھر چلو بھائی. تو وہ کام آپ خوبصورتی سے بھی الگ ہو سکتے ہیں نا. ٹھیک ہے نہیں بن رہی ہماری بھائی, نہیں طبیعت ملتی. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے زید بن حارث جو اور ان کی جو پھپھو ذات تھی زینب رضی اللہ تعالیٰ. زینب رضی اللہ عنہا, کیسے ان کی ہوئی آرام سے, اور پھر نکاح بھی ہو گیا. تو مثالیں تو ہمارے پاس ہیں. چلو ٹھیک ہے, سبحانک اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ جزاک اللہ اللہ وبرکاتہ. خیرن کثیر استاذ. میں ابھی ونڈو سے باہر وعلیکم دیکھ رہی تھی, ہماری نا درختوں پہ وہ کوپلیں سی آ گئی ہیں. ماشاء اللہ سبحان ہاں, اللہ. اور ادھر سے ٹھنڈ بھی ہے لیکن بارشیں ہو رہی ہیں. ابھی سنو وغیرہ نہیں پڑے گی آگے, بہار کا موسم شروع ہو رہا ہے. مارچ ختم ہو گیا, اپریل میں انشاءاللہ. آپ کی طرف کیا حال ہے؟ میں سن رہا ہوں کہ گرمی سی ہے ہاں وہ مجھے پاکستان میں. نہیں, وہاں بھی یہ بہت درختوں پہ پتے اور پھول وغیرہ آئے ہوئے نا, تو جی کافی لیکن اچھا ہے, موسم ایسا نہیں ہے. ابھی گرمی شروع نہیں ہوئی. رمضان ہاں اچھے بہت زیادہ گزر نہیں گئے. ہوئی. ہاں رمضان الحمد اچھے, للہ, اللہ کا شکر, اللہ کا بڑا فضل ہے. اور جرمنی میں بھی اچھا موسم ہوگا انشاءاللہ. بھی سنو وغیرہ پڑتی ہے آپ کی طرف جرمنی میں؟ نہیں بالکل بھی نہیں. آپ تھوڑی جرمنی میں رہتی ہیں. ہاں میں بھی سوچے لگا جنوری پہنچی. نہیں جرمنی میں سخت سردی ہوتی ہے پاکستان. چلیں جی اوکے, فی امان اللہ, اللہ حافظ. جزاک جزاک اللہ اللہ خیر خیر. چلیں ایک استاذہ. دو 27ویں سے پہلے انشاءاللہ چھٹی کر لیں گے. ٹھیک ہے اوکے. ٹھیک جی جی 27ویں کے جی بعد جو انشاءاللہ. آئے گی نا رات, 27ویں رات کے بعد 28واں جو روزہ ہوگا نا, اس دن چھٹی کر لیں گے. جی ٹھیک ہے, کیونکہ انشاءاللہ ٹھیک استاذہ. آج ہماری جی 25ویں تھی نا یہاں پہ, آج بھی جاگنے کی رات ہے. تو جی کل جی 26واں روزہ ہوگا, پھر 27ویں ہوگی. اتنا کافی ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد پھر ہم انشاءاللہ. پھر عید کے بعد آئیں گے نا. انشاءاللہ. ہاں ایک انشاءاللہ 3 تاریخ کو, کیونکہ آپ پاکستان میں لیٹ ذرا عید ہوتی ہے نا, تو 3 چھٹیاں تو دوں گی. اور جی پھر جی
वैसे तो मैंने 2 अप्रैल का सोचा हुआ था कि मैं 2 अप्रैल को वापस बुला लूँ। मैं तो अपने हिसाब से देख लें, क्योंकि आपको जाहिर सी बात है, आप घर भी आपको मैनेज करना नहीं, होगा ना, इसलिए। मेरी तो 2 अप्रैल मैंने अपने हिसाब से छुट्टियां दी है ना, लेकिन अच्छा, आपका जो है क्योंकि एक दिन रोजा होगा लेट आपका, होता है, जी जी। लेट होता है, तो उस हिसाब जी से फिर हाँ, यहाँ इंडिया में भी वैसे ही होता है उसका सर, हाँ लेट ही वैसे होता हो है। तो 3 छुट्टियां आप भी कर लेना, ठीक है? ओके जी ठीक जी जी। ओके। जज़ाकल्लाह। ओके